बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हाँ जी, आप सबको आओ कुरान समझें आसान तरीके से कोर्स नंबर 6 के आखिरी ऑफिशियल क्लास में खुशामदीद। आज हम इंशाल्लाह ताला हमारी सूरत बकरा कंप्लीट हो जाएगी, आयत नंबर 284 से 286 तक, और इसके साथ साथ हमारा कोर्स नंबर 6 भी अपने पाया तकमील को पहुंच जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का बहुत एहसान है कि उसने हमें इस लायक किया कि हम इस सूरा को अपनी कम इल्मी और क्या कहते हैं, मतलब जितनी भी हमारी थोड़ी बहुत नॉलेज थी उसके हिसाब से हमने इसको समझने की भरपूर कोशिश की। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम इस पैगाम को उस तरह से समझ सकें जिस तरह से कि इसका हक है और इस पे अमल भी कर सकें। तो आप लोगों के साथ खासा तवील सफ़र हमने किया, 2C 2 3 4 5 और अब 6 अल्हम्दुलिल्लाह। पिछले साल 5 मार्च 2023 को हमने 2C 6 का आगाज़ किया था, और आज क्या है, 25 फरवरी। ऑलमोस्ट एक साल इसमें हमारा जो है वो हुआ कंप्लीट। एक साल में हमारा ये सूरतुल बकरा जो है 1.5 पारा, इसे हमने कंप्लीट किया। तो एंड पे देखेंगे कि हमने कहाँ थे हम कोर्स 1 शुरू करने से पहले और कोर्स 6 कंप्लीट करने के बाद। वेयर डू वी स्टैंड राइट नाउ। तो चलें आगाज़ करते हैं अपनी कोर्स का। इससे पहले हमने इसकी 283 आयत कंप्लीट कर ली थी। इन आयत के बारे में, ये जो 2 आयत हैं 85 और 86, इसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। ये जो 2 आयत हैं इनके बारे में कहा जाता है कि ये निहायत फजीलत वाली आयत है। और वैसे भी सूरह बकरा और सूरह आल इमरान को 2 रोशन सूरतें कहा गया, और इन दोनों सूरतों में मुशाबहत भी है, कुछ फ़र्क भी है, इसीलिए इनको जोड़ा जोड़ा। जिस तरह से डॉक्टर शारदा कभी आपने सुना हो, उन्होंने कई सूरतें जो हैं कुरान की उनको जोड़ों की सूरत में बयान किया है कि ये 2 सूरतों का जोड़ा, ये 2 सूरतों का जोड़ा। तो सूरह बकरा और सूरह आल इमरान को भी इसी ही जुमरे में डाला गया कि ये दोनों भी जोड़े की सूरत में है। इस तरह के इनमें गहरी मुशाबहत भी है और कुछ फ़र्क भी है, और वो फ़र्क ऐसा है कि वो एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर रहा है। दोनों सूरतें जो हैं वो अलिफ लाम मीम से शुरू। और सूरह बकरा की जो आखिरी 2 आयत हैं इनके लिए है कि ये अर्श के नीचे के ख़जाने से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज के मौके पर अता की गई थी। उस वक्त 3 चीज़ें अता की गई थी, जिनमें से एक 5 वक्त की नमाज, सूरह बकरा की ये आखिरी 2 आयत, और वो मोमिन जो उसके तमाम गुनाहों की बख्शिश, जो शिरक नहीं करता। तो ये अर्श के खास खजाने से इसके बारे में कहा जाता है कि जो रात को इसको पढ़ के सोता है वो इसके लिए काफ़ी हो जाती है, यानी इसकी हिफाजत के लिए काफ़ी हो जाती है। और इसके साथ मांगी गई दुआ जो है वो कबूलियत का दर्जा रख। और अक्सर आपने देखा होगा कि सूरह जो हैं कुरान की वो ख़त्म, जब उनका अख्तामी कलमात आते हैं तो वो इसी तरह से शुरू होते हैं जैसे आज की हमारा रुकू शुरू होगा, लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। अक्सर सूरतों के आखिर में ये होता है। सूरह बकरा के मज़ामीन जो है उसके बारे में कौन मुझे बताएगा कि सूरह बकरा में हमने कौन कौन से मज़ामीन किए थे? हैंड रेस करके बता सकते हैं। अगर एक नहीं, मतलब बारी बारी भी बता सकते हैं आप लोग, एक से ज्यादा लोग भी इसमें शामिल हो सकते हैं। तो जी बिस्मिल्लाह, पहल कौन करेगा? सूरह बकरा के मज़ामीन जो थे शुरू से आखिर तक, अगर कहें हम। जी
क्यों भाई, सब खामोश क्यों हो गए? सूरह अ, बकरा की मज़ामीन शुरू करें, जी, कैसे शुरू हुए थे? एक मतलब सूरह ये बकरा जो है ये तो वैसे भी उसके ऊपर है, इसका जो नाम है वो गाय गाय के उसके ऊपर जो अ, है ना, जी इसलिए जी इसको सूरह बकरा कहते हैं। जी। और जो है इसके अंदर हमने जो है अ, मज़ामीन हमने कौन कौन से इसमें किए हैं अब तक के, जो मज़ामीन थे हमारे, आप जहन में लेकर आए कि उसी शुरू से शुरू करें? जी मैडम, अच्छा, जी, तो किसी शुरू को। से कह रही हैं आप, शुरू से, ओके। हाँ, सूरह बकरा के मज़ामीन तो फिर शुरू से ही आएंगे ना। हदायत मुत्तकी के लिए, जी जी। मुत्तकी की निशानी, हम्म। काफिरों को हदायत नहीं, मुनाफिकों को हदायत नहीं, दो रुखे, दोज़खी। आप बेशक एक एक इशारा ना भी बताएं तो सिंपली एक बड़े उसमें बता लें। जी, शुरू में मुत्तकी की निशानियां हैं। जी उसके बाद काफिरों के बारे में छोटा सा एक दो आयतें हैं, फिर मुनाफिकों के बारे में थोड़ी सी डिटेल में बात हुई हुई है। उसके बाद फिर अल्लाह ताला ने मिसालें दी हैं, जैसे आग की मिसाल दी, बारिश की मिसाल दी। फिर उसके बाद कुफर कैसे है, कौन लोग करते हैं। फिर हजरत आदम की पैदाइश का किस्सा शुरू होता है। अ, उससे पहले कुरान को चैलेंज जो लोग करते हैं या कुफर कैसे करते हैं। फिर हजरत आदम की पैदाइश का किस्सा है, और सजदा और इब्लीस। फिर उसके बाद डिटेल में प्रॉब्ली 40 नंबर आयत से बनी इसराइल का किस्सा शुरू हो जाता है। जी। ठीक है। और बनी इसराइल के किस्से के बाद फिर दोबारा से हजरत इब्राहिम की तरफ मामला चल जाते हैं। बस हम लोगों ने तो इतना ही किया अभी तक, बस वहां तक पहुंचे। फिर उसके अ, आगे बस। क़िबले जी जी उसमें क़िबले की तब्दीली का भी आया था, जी जी। और जो है सही। आजमाइश की भी आई थी, हम्म। और वो ख्वाहिश पे भी थे उनके, और वो था क्या कहते हैं, सफा मरवा की निशानियां थी, और वो थी क्या कहते हैं, अ, उम, उससे बारात का भी था ना, बारात भी लिखाई गई थी, मतलब उसको वो भी था ना। सूद के मुतालिक था, हाँ सूद के मुतालिक था। हाँ। और ठीक है। और वो मतलब पैरवी का भी था उसके अंदर, और वो हराम चीजों से भी था। और और निकाह और उसके भी थे, हाँ, अम, जी मिसाइल बताए हाँ। थे। आदत छुपाने निकाह, वालों पे तो तलाक। सूद की थी, सही। हज के और अहकाम, रोजे के कसा अहकाम। जी, जी, कत्ल का बदला और कसास की हिकमत, ये सब भी बताया था। निशानियां थी, मोहब्बत थी की निशान वो थी, ये चीजें थी। जी। और हकूक़ुल इबाद का जिक्र किया गया है। उसके बाद नाहक माल खाने वालों के ऊपर की वजह से बात किया गया है। हज उम्रे के मसाइल हैं, और और गवाही वगैरह के हैं, आपस के ताल्लुकात तिजारत के और हैं। सूद के मुतल्लिक भी। तिजारत और सूद के मुतालिक बात हुई पीछे हमारी। जी। ठीक है। और उसके बाद तलाक के मसाइल हैं, निकाह सानी के तरीके हैं। यानी सारी सूरह बकरा जो है बहुत सारे मसाइल का इसमें एक तरह से हल बताया गया है। हर मसले को डिस्कस किया गया है इसमें। सारे अब क्योंकि जो पहले हमने पढ़े थे कि इसमें जो पहले हमारे इशारे थे ना, शुरू शुरू के जी 5 5 सफ़ात थे हमारे, उनमें तो पहले 5 सफ़ात थे, उसमें जो टॉपिक था वो हिदायत था, जो मुत्तकीन के लिए थी और काफिरीन और मुनाफिकीन के लिए नहीं थी। फिर आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा था। उसके बाद बनी इसराइल शुरू हुआ सफ़ा नंबर 6 से। जी ठीक है, तो सफ़ा नंबर 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 और 18.5 तक चला बनी इसराइल। बनी उसके बाद इसराइल। जी फिर उसके बाद जो है वो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और बैतुल्लाह के बारे में बात आई। फिर उसके बाद जब हम
दूसरे पारे पर आए हैं, तो फिर वो तहवील क़िबला, फिर वो सारे जो थे अहकामात और अकायद के ऊपर सारी बात, जो भी जी, माशरती सारे मसाइल। माशरती वसीयत कैसे करनी चाहिए, हाँ जी, जहाद का क्या तरीका, ये सारी चीजें डिस्कस हुई हैं सब, उसके बाद। जी जी, अकायद और जी जिसे हम कह सकते हैं कि इन शॉर्ट वी कैन से कि अकायद और जी अहकामात के ऊपर था सारा, जी। किसास का और ये सब हमने किया। और अब हम आखिरी रुकू पर हैं, और आखिरी रुकू आखिरी, में हम, अल्हम्दुलिल्लाह, जी जी तो आखिरी रुकू जो है इसको अभी हम पहले सुन लेते हैं, और उसके बाद हम पहले इसका वो कर लेंगे, एनालिसिस कर लेंगे, सरफी और नाहवी तशरीह कर लेंगे, और बाद में इस पे थोड़ी सी डिस्कशन हम कर सकते हैं इन आयत पे। जी, ठीक है, ठीक है। तो पहले सुनते हैं। सबसे पहले पूरी स्लाइड सुननी पड़ेगी ऊपर से, क्योंकि ये एक स्लाइड को हमने 2 टुकड़ों में कर लिया था। तो आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सॉरी, आप लोग को आवाज नहीं आ रही होगी, मुझे ख्याल है कि मैंने शेयर साउंड नहीं किया। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير सदक़ल्लाहु अलज़ीम। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, अल्लाह ही के लिए है जो कुछ आसमानों और जो कुछ ज़मीन में है। व इन तुबदू मा फी अनफुसिकुम, और अगर तुम जाहिर कर दो जो तुम्हारे दिलों में है, औ तुख्फूहु, या उसको छुपा लो, युहासिबकुम बिहिल्लाह, हिसाब लेगा तुमसे इसके बारे में अल्लाह। व यगफिरु लिमन यशाउ, बस बख्श देगा उसको जिसको वो चाहेगा। वो युअज़्ज़िबु मन यशा, और अजाब देगा उसको जिसको वो चाहेगा। वल्लाहु अला कुल्ली शैइन कदीर, और अल्लाह हर चीज़ के ऊपर कुदरत रखने वाला है। आमन रसूल, ईमान लाए रसूल, बिमा उनजिला इलैहि मिन रब्बिही, जो कुछ नाजिल किया गया उनकी तरफ, उनके रब की तरफ से। वल मुमिनून, और मोमिन भी। कुल्लुन आमना बिल्लाही, हर कोई ईमान लाया अल्लाह पर, व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही, और उसके फरिश्तों पर और उसकी किताबों पर और उसके रसूलों पर। ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिन रुसुलिही, नहीं हम फर्क करते किसी एक में भी रसूलों, उसके रसूलों में से। वकालू समेअना व अताअना, और कहते हैं, उन्होंने कहा हमने सुना और हमने इताअत की। गुफराना का रब्बना व इलैकल मसीह, तेरी बख्शिश चाहते हैं ऐ हमारे रब, और तेरी ही तरफ लौटना है, तेरी तरफ लौट के जाना है। ये तो इसका हो गया ट्रांसलेशन। और अब हम इसको देख लेते हैं बारी बारी से, 3-3 लाइनें कर लेते हैं, या 3 लाइनों में एक आयत कंप्लीट हो जाएगी, उसके बाद अगली 3 में दूसरी कंप्लीट हो जाएगी। तो कौन शुरू करेगा? कहाँ से शुरू करना है? ये जो हमने तो लिल्लाहि मा फिस समावाति से हाँ, करना था हमने ना। यहाँ से करना, हाँ, लिल्लाही से करना। लिल्लाही से चलिए लेके हम, शाइन कदीर तक, 284 तक आप कर दें, उसके बाद फिर और जो करना चाहें कर देंगे। चलो ठीक है।
ठीक है। चले, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लिल्लाहि मा फिस समावाति, लिल्लाहि जार मजरूर, माँ जो है इस मौसूल है, और फी हरफ जर है, फिस समावाति ये जार मजरूर की जो यानी मुरक्कब जारी है, और माँ मौसूला के लिए सिलातुल मौसूल बन रहा है। ये मुझे कंफर्म नहीं था, लेकिन मैंने लिखा है फिर भी ना, नहीं बन सकता है, क्योंकि माँ के बन बाद सकता है ना, सिला सिला को आना है, और सिला आना कुछ भी है हो तो। सकता है, फेल भी हो जी, सकता है, और कोई इसम भी हो मुरक्कब, सकता है, जी जी, मुरक्कब भी हो सकता हाँ जी। वाह आतिफा है, या फिर पूरा जुमला उसी तरतीब से है। माँ मौसूला है, फिल अर्दी जार मजरूर, और सिलातुल मौसूल भी है इसके लिए। और इसके बाद फिर वाह आतिफा है, इन शर्तिया है, और तुब्दू जो है ये जो है फेले मजारे है, यानी जमा मुजक्कर हाजिर मालूम है, लेकिन मजूम है, क्योंकि इनकी वजह से मजूम हो गया और इसका नून हजफ हो गया है। और फिर माँ मौसूला है, और यहाँ पर फी अनफुसिकुम में फी अनफुसी जो है हरफ जर और जार मजरूर यानी मुरक्कब जारी है। ये अनफुसिकुम मुजाफ और मुजाफ अलैह है। और जो है यहाँ पर ये भी आतिफा है, और तुखफूहु ये फेल मजारे जुमा मुजक्कर हाजिर मालूम मजूम है, और ये भी उस वाले अन की वजह से मजूम हुआ हुआ है, इसका भी नून हजफ हो गया है। युहासिब कुम जो है ये जो है जवाबी शर्त है, और इस वजह से ये मजूम है। हाँ, इसी वजह से मजूम है। और ना युहासिब कुम बिहिल्लाही, तो कुम बिहिल्लाही जो है जवाबी शर्त पूरा बन रहा है। ये कुम युहासिब का मफूल मफूल है, और बेही जार बिहिल्लाही जार मजरूर है। अच्छा, फयक फिरू में फा इस्तनाफिया है। है। नहीं यक नहीं, फिरू जो है, एक सेकेंड, एक सेकेंड, आपको हम्म, रोकना मुझे जरा अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन नहीं ये कोई है बात कि नहीं, हाँ। ये हाथ से गुम हो गया, उसके बाद बिही आ गया, जान मजूर, अल्लाह क्या है? जी, अल्लाह जो है अल्लाह के लिए है ना, ये तो अल्लाह खबर हो जाएगी। इसकी खबर बनेगी। अ, जवाबी अ, शर्त तो ये हो गया जी, ये मुझे जवाबी शर्त तो शुरू हो गया, हम्म, फेल से आ गया ना जवाबी शर्त तो। जी साथ जी, साथ पता फिर है, से आ गया। साथ साथ सर्फ भी होता जाए ना, तो जी कंप्लीट हाँ, होती सही कह रहेगी। रही हैं जैसे आप। जी हाँ। कि जैसे तुब्दू आया तो तुब्दू का नहब भी बताया, उसका सर्फ भी साथ में हो जाएगा, तो फिर तो हम्म, कंप्लीट हो जाएगा। तो जी, युहासिब का भी सर्फ के हिसाब से ये फेले मजारे वाहिद मुजक्कर और मालूम है। हाँ, साथ साथ और उसकी मतलब जी चाबियां भी करते जाते हैं साथ, जी जी जी, ठीक है ना। अच्छा, अच्छा, आप लोग जी मुझे हाँ, बताइएगा, स्लाइड शो हो रही है कि नहीं शो हो रही है अभी? आज थोड़ा सा, जी थोड़ा सा मैं जी, जरा हो चेक। रही है, जो आ रही है। नहीं नहीं, ये आ तो हो रही रही है। है। अभी टेबल वाली, टेबल वाली, ये नहीं, तुबदू टेबल वाला। वाली नहीं हो रही। हाँ नहीं, अभी मैंने ट्राई भी नहीं किया, अभी मैं करूंगी तो फिर पता लगेगा। अच्छा, तुबदू का बताएं ना जरा, 6 चाबियां इसकी। जी, तुबदू की क्या बनेगी? तुबदू, तो ये जो दुगी तुबदू है। ये फेले मजारे है ना। हाँ, तो माजी हाँ क्या है जी, इसका? इसका माजी, हम्म। अबादा से होगा ना, अबादा। हाँ, इसको मेरे दिमाग से इस बार निकल गया। दरअसल मैं सबसे इतनी मसरूफ रही हूँ कि बिल्कुल मेरे सब कुछ हिला हुआ है दिमाग में। ये अबादा युक्ति से नहीं होगा मैम, अबादा युक्तियों से होगा ना। अबदा नहीं, अबदा। अब्दा अब्दाल, अब्दा अच्छा, अब्दा अब स्लाइड अब्दा शो हुई आपको? टेबल शो हो रहा है? नहीं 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 अभी आई। भी नहीं हो रहा है। हाँ, मुझे लग रहा था कि आज नहीं शो होगा। ये है अबदा युब्दी, बाबे फाल से। अबदा युब्दी, उसने जाहिर किया। इसका अब्दा युक्ति ना उसका, अबदा अब्दा युक्ति। अबदा और युब्दी, जी, अबदा अब युब्दी उसने जाहिर किया। इसका जो सुलासी आता है वो होता है बदा यबदू। बदा का मतलब होता है जाहिर होना, बदा जबकि अबदा का बदा। मतलब होता है जाहिर हुआ, मतलब जाहिर करना। अच्छा अच्छा ये अच्छा। फाल उनके पैटर्न पे। ये फालून के पैटर्न पर इब्दाउन। अच्छा, इब्दा। एकदम ठीक ठीक। ठीक है। हाँ जी, अबदा लिखेंगे ऐसे जैसे, और इत्तेफाक हमजा की बात है आएगा कि ना। जी जी, चलो मैं इस पे लिख के आपको बताती हूँ, क्योंकि वो आज स्लाइड नाराज हो गई। मेरे पास भी बहुत देर में शो हुई है, ये पूरा पेज ना बहुत देर से घूम रहा था, नहीं आ रहा था।
ऐसे लिखेंगे अब्दा। अब आपको नजर आ रहा है, ये रेड से मैंने साइड पे लिखा है स्लाइड पे। जी आखिर में ये आ रहा है ना इसके, हाँ जी जी, अब्दा। आखिर में यहाँ आएगा, ऊपर उसके खड़ा रखेंगे, जिसे खड़ा जबर हम कहते हैं। अब्दा अच्छा, युब्दी, अब्दा युब्दी जाहिर करना। अच्छा ठीक। इसी तरह से फिर जो दूसरा इसका आ रहा है तुख्फू, ये भी उसी पैटर्न पर है। देखें पेश आ रहा है ना, तो अब ये पेश आ रहा है तो हमारे ध्यान जाएगा कि पेश जो है वो या तो मजहूल में होता है या फिर मजीद फी के पहले तीन में, अल्लामा हासबा असलमा, उनमें आता है। तो ये अख्फा है ना, अख्फा युक्फी। ये हाँ अख्फा युक्फी है। हाँ ये खिफ ये जैसे मुख्फिन अब्दा मुख्फम। है ना, तो बिल्कुल उसी तरह जी से जी ठीक, अख्फा हाँ युक्फी, सही। इसका मतलब होता है छुपाना। हम्म, ये किसका माइक ऑन है, प्लीज बंद कर लीजिए। मेरा खुला हुआ है। नहीं, आप तो बोल रही है ना, आपका तो खुला होना चाहिए। अच्छा, फिर आई डोंट आवाजें नो। आपके पीछे से आ रही हैं। जी जी तो मैं बंद कर लेती हूँ, दरवाजा खुला हुआ है मेरे कमरे का, 1 मिनट। अच्छा अच्छा ठीक है। जी, तो अब्दा उसने जाहिर किया, अख्फा उसने छुपाया। ठीक है, ये हो गया इसका। और जो हासिब जो है, इत्तेफाक की बात देखें कितना ये बलागा का पॉइंट होता है कि एक जैसे बाप के आ रहे हैं सारे अफाल। ये हासबा यो हासिब हुआ, इसका भी पेश लिखा हुआ है, तो ये सारे पेश वाले देखें आ गए साथ साथ। हासबा, जी हासबा यो हासिब। तो मैं ये पूछी थी कि जो अब यो हासिब कम हो गया, ठीक है, ये इसका मफूल बिही हो गया, बिही हो गया जार मजरूर। अब ये अल्लाह जो है ये हमको किस ये हालत इसमें में नजर आ फाइल, रहा है? तो इस्मुल फाइल होगा ना। क्या होगा? यो हासिब के लिए इस्मुल फाइल। फाइल, इसमें फाइल नहीं, फाइल है। फाइल सॉरी, हाँ फाइल। हाँ, ये फाइल है, फाइल है जो हाँ। हासिब के लिए फाइल होगा। फाइल हो जाएगा जी, ठीक है। ठीक है, और ये लिल्लाही जी जो आपने कहा कि जार मजरूर है, ठीक हम्म है, जार मजरूर जी हो गया। माँ जो है ये इसमें मौसूला है, तो माँ इसके लिए मुब्तदा मुअख्खर बन जाएगा। लिल्लाही जार मजरूर, शिबु जुमला मजरूर। खबर मुकद्दम, अच्छा। और माँ जो है वो इसम है ना, तो मुब्तदा हो हम्म, जाएगा मुअख्खर। मुब्तदा मुअख्खर जी ठीक है, ठीक। और फिर ये पूरे का पूरा जुमला माफिल हाँ समावाती व माफिल अर्ज जो है, ये सारे का सारा उस पे अतफ हो जाता है। उसी तरह से हो जाएगा जी, ठीक जुमला है पे बिल्कुल जुमला हाँ। चला गया। हाँ फिर इन और ये आपका माँ को शर्तिया आ हम गया। माँ मौसूला भी कह देंगे, और इसको सिलातु मौसूल आगे बना देंगे क्या, या नहीं? हाँ हाँ, हाँ, ये माँ तो माफी समावाती है ना, बनाया है। देखें, माँ मौसूला से याद रखे ना, मुजीब भाई है माँ तो बस जी फिर जी हाँ, ये तो माँ मौसूला तो उनका नाम है। ठीक हम्म है ना, माँ मौसूला तो उसका नाम है, उसका रोल क्या है? अब रोल, रोल जुमले में आ गया, सदा के तौर पर आ गया, वो मौसूला तो वो रहेगा, वो नहीं बदलेगा, मौसूला उसको रहना है। ठीक है, इसी तरह यहाँ पर इन आ गया शर्तिया। तुबदू जो है ये आपका फेल मुजारे मजूम, और अलामत इसकी क्या है? बिहस्बे नून, और वजह इसकी क्या है? इन शर्तिया। जी। ठीक है, और फाइल इसका क्या है? वाह इसका पूछ रही है। तो तुबदू का फाइल उर्दू का तो फिर उस है ना, उसी में ही है ना फाइल तो उसका। वाह कौन सा वाह है? वाह। एक वाव, वाव, वाव जो वाव है है। ये रहा। जी। वाव और इसका फाइल अंतु। है, जी अंतुम के लिए। ठीक है, अंतुम कुल। रिप्रेजेंटिंग जी अंतुम। ठीक है, जी अब आ गया युहासिब कुम, हो गया युहासिब कुम भी मजूम हो गया, और इनकी जी वजह से वो भी मजूम हो गया, तो इसका मतलब है डबल छुरी चल गई। ठीक है, एक डबल छुरी छुरी शर्त से, पे और एक छुरी यहाँ पर आपकी जवाब। जवाबी शर्त से। जी ठीक है, चलें आगे चलें, अब फा चले। पर आ हाँ इसमें जी, यकफुर। फा जो है असनाफिया है, क्योंकि यहाँ से नया जुमला शुरू हो रहा है, फा यकफुरु। ये हाँ, यकफुरु तो जो है इसको ये भी दोनों, दोनों ले सकते हैं हम इसको, सनाफिया और आतिफा दोनों ले सकते हैं। आतिफा लें तो फिर अच्छा। ये मीनिंग बनता है कि जी इस ये सब कुछ जो हो रहा था पीछे, कि छुपा लो या हम्म जाहिर कर दो, और अल्लाह उसका हिसाब लेगा और फिर उसको बख्श देगा जिसे चाहेगा। और हम्म इसके साथ भी कंटिन्यू कर सकते हैं, या फिर इसको हम अलहदा से भी देख सकते हैं इस्तिनाफिया करें तो, क्योंकि ये तो जनरल जी स्टेटमेंट भी है ना कि अल्लाह बख्श देगा जिसको वो चाहेगा। जी। तो इससे कनेक्ट यकफुरु भी जो कर है। सकते हैं। जी। ठीक है, तो यकफुरु जो है फेले मजारे है, वाहिद है, मालूम है, और ये भी गायब और और मुजक्कर है ये। और है ना इसका जो है इस्मुल फाइल, इस्मुल कह दे, फाइल जो है इसका इसमें ही छुपा हुआ है वो भी। हुआ।
बस ठीक है। हुआ जो है इसका फाइल है। लेमन जार मजरूर, और यशाऊ जो है ये फेले मजार है, वाहिद मुजक्कर है, गायब है, मालूम है, और मरफू है ये, क्योंकि ये अपनी असली शक्ल में, तो ये असली, तो हाँ। मरफू होना ही है जी। वाह जो है आतिफा, अल्लाह मुब्तदा है, अला कुल्ली शैइन कदीर जो है ये जुमला इसमिया पूरा जो है खबर बन रहा है, और अला हरफ जर है जी। आगे और पढ़ो। नहीं बस इतना ही करते हैं। अच्छा, वल्लाहु आज में थोड़ी अल्लाह, सी अल्लाह आपने जी, कहा कि ये मुब्तदा मुब्तदा हो गया, ठीक है, और उसकी खबर जी क्या है? जी, ये अला कुल्ली शैइन कदीर, एक सूरत ये है या कि कहते कुल्ली हैं कि शैइन कदीर कह दें। नहीं नहीं, अ- हम्म दो तरह से हम इसे तशरीह कर सकते हैं ना, कि वल्लाहु जो है मुब्तदा हो गया, अल्लाह मुब्तदा हो गया, और इसकी खबर जो है अगर देखा जाए तो ये कदीर बनती है ना, अल्लाह कदीर, ये एक अच्छा। बात पूरी हो जाती है। या फिर हम इस पूरे जुमले को इसकी खबर बना दें, अला कुल्ली शैइन कदीर, फिर इसको फर्दर एनालाइज करें तो इसमें अला कुल्ली जार मजरूर शिबो जुमला खबर मुकद्दम, और कदीर जो है हम्म इसका मुब्तदा मुअख्खर हो जाए। अच्छा मतलब दो तरह से हम इसे कर सकते हैं, दिस वे और दैट वे, बोथ आर करेक्ट। अच्छा ठीक है ये, ठीक है, जी। चलो। अब आ जाए आमनर रसूलू, कौन करेगा, मुजीब भाई करेंगे या अनीला करेंगे? रोज पढ़ने वाली दुआ है ये तो वही ना, जी तो रोज पढ़ते हैं। जी जी जी। आमना को जो है फेले माजी हो जाएगा ये, और हम्म, रसूलुन जो है ये उसका फाइल हो जाएगा आमना का, और बिमा जो है वो जार मजरू हो जाएगा। उनजिला जो है उसको हम मजहूल भी कहेंगे और फेले माजी भी कहेंगे, और इलही जो है जार मजहूल मजरू कहें, हो जाए। मजहूल कहेंगे, तो इसका जी, मारूफ क्या है? इसका मारूफ होगा नजला। हाँ नहीं, वहाँ बेटा मैंने तुम्हारे कोट वगैरह धो दिए थे, वो उसमें पड़े ड्रायर में डाल दो। अनजला हो जाएगा ना, उन, उन, उन अंजला, अनजला। बिल्कुल ठीक है, जी डरे नहीं, अंजला कहने से अंजला ही है, क्योंकि ये माजी है ना, तो जी माजी जी में तो फिर ऐसे ही आता है ना, कोयला के जी पैटर्न पर। ठीक है, अंजला हो गया, अंजला से अंजला। जी। इलही जो है वो जार मजरू हो गया। मिन रब्बी ही, अ, मिन रब मिन रब्बी ही भी जार मजरू कहेंगे ना, और रब्बी ही मुजाफ मुजाफ इलैहि हो जाएगा, और वाव जातफ हो जाएगा, और मोमिनीन जो है क्या कहते हैं, हाँ मोमिनून, मोमिनीन को जो है हम कहेंगे ये फाइल हो जाएगा ना उनजिला का, और ये नाइब जो है फाइल। रसूलुन पे भी अतफ हो जाएगा ना, मोमिनुन रसूलुन, रसूलु नहीं, पे। उनजिला का नहीं होगा, उनजिला का नहीं होगा। उनजिला का कैसे रब होगा? जी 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 सही। मीनिंग को देखें ना, ईमान लाए रसूल जो उन पर नाजिल किया गया जी, उनके रब की तरफ से, और मोमिन, मोमिन। तो फिर ये अगर फाइल बनाते हैं तो ये किसका जी, बनेगा, किस पे अतफ हो रहा है ये? ये मोमिनिन तो रसूल पे हो जाएगा ना। हाँ, ये रसूल की तरफ जा रहा आमना। है ना, जी, रसूल पे, रसूल पे। रसूल पे जा रहा है ना, आमन जी रसूल और आमन जी मोमिन, जी जी रसूल। रसूल मानता है। जी। ठीक है। फिर कुल्लुन को हम अ, मुब्तदा मुब्तदा बना सकते हैं, मगर ये तो नकरा है, उसको हम। हाँ, नहीं, इसको मुब्तदा ही लेकिन कहेंगे हम उनको, क्योंकि जी, असल में जो ये, किधर गया, असल में जो ये कुल्लुन लिखा जाता है ना, ये एक्चुअली होता है, इसको शॉर्ट करके ऐसे लिखते हैं, ये होता है कुल्लू, कुल्लुहुम शायद है ना, कुल्लुहुम। कुल्लुहुम या कुल्लू वाहिदिम मिनहुम, हम उसका ट्रांसलेशन इसमें करते हैं ना, कुल्लू वाहिदुम मिनहुम, उनमें से हर एक, अच्छा, उनमें है से। ना, जी, हर एक, यानी सबके सब, या सब के फिर सब। कुल्लुहुम, कुल्लुहुम। दोनों तरह से ठीक। समझ सकते हैं आपसे, ठीक है। कुल्लुहुम में भी क्या है कि अब मुब्तदा को मारफा होना होता है ना, जी, यही तो मैंने अब कहा कि ये तो कुल्लुहुम में जो है हम कहेंगे कि ये जमीर जो है मारफा है, और ये मुजाफ इलल मारफा वाली किस्म बन जाएगी ना कुल्लू, यहाँ पर कुल्लुहुम में, अच्छा, कुल्लू, तो तो मतलब इसको जब फिर भी आमतौर पे अगर, कुल्लुन लिख दिया जाता है। अच्छा,
اور اگر یہ جب بھی مبتدا بن کر کلو آئے گا تو ہم اس کو اسی طرح کنسیڈر کریں گے، بیچ میں آئے گا تو نہیں کریں گے نا، اسی یہ طرح بیچ میں بھی کریں گے، ہاں مبتدا میں کریں گے ہمیشہ۔ بیچ میں نہیں آئے گا اس طرح سے، جب جملے میں آ رہا ہوگا نا، شروع میں آ رہا ہوگا کلن کی فارم میں، تو پھر یا یہ جی کلو کم ہوگا، کلو ہم ہوگا، کلو ہو ہوگا، کلو ہا ہوگا، مطلب جو بھی ہوگا ڈپینڈ کرے گا نا آگے کس چیز کی بات ہو رہی ہے۔ اب یہاں پہ جی تو جی جی سب کی بات ہو رہی ہے ٹھیک کہ ہے، سب کے سب ایمان لائے، تو پھر ہم سمجھیں گے کہ یہاں پر ہم ہے، اچھا ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، تو وہ تو ڈپینڈ کرے گا مبتدا کہ اس کے ساتھ کون سی ضمیر فٹ ہو رہی ہے اکارڈنگ ٹو دا ٹرانسلیشن۔ ہوں تو یہاں پر ہمیں ہم لگ رہا ہے کہ ہم جو ہے وہ زیادہ سوٹیبل ہے یہاں پر، تو اچھا بٹ وہ ہم نے ہماری انڈرسٹینڈنگ کے لیے اس کا عام طور پہ کہتے ہیں نا کہ ایبریویشن کر کے اس کو اس طرح سے استعمال کیا جاتا ہے، جی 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 اچھا، اور ٹھیک ہے، آمنہ کو ہم بنا دیں گے فعل ماضی ہو جائے گا، تو اس لیے اور ہم اس کو مبتدا کہہ سکتے ہیں۔ مبتدا کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم، مبتدا کہہ سکتے ہیں، تو آمنہ کلن جو ہے وہ مبتدا ہے، مبتدا، مبتدا تو اچھا کلن ہو گیا نا، اب آگے آمنا ہاں وہ خبر کلن دے مبتدا ہے، اور آمنا جو ہے یہ جملہ فعلیہ اس کے لیے خبر ہو جملہ سکتی فعل ہے، وہ وہ خبر ہو آمنا جائے باللہ و ملائکتہ گی، رسول تک، پوری خبر بنائیں گے یا اب باللہ و ملائکتہ و کتبہ رسول عطف کرتے ہوئے پوری خبر بنا لیں گے، پورا جملہ پورا جملہ پوری بنانی پڑے گی، ہاں جی پوری پوری، بنانے ہے نا، جی ہاں نہیں کلن آمنا باللہ پورا جملہ یہاں تک ہی بنے گا نا خبر، لیکن وہ تو جی پھر آپ اس کو دیکھیں تو آمنا باللہ ہی ہے، پھر ملائکتی جو ہے اللہ ہی پہ عطف ہو ملائکہ گیا، کتب ہی بھی اللہ کتبہ ہی پہ بھی عطف ہو گیا، اسی طرح سے رسول جو ہے یہ بھی جا کے اللہ ہی پہ عطف ہو گیا، یہ اللہ ہے، تو یہ پورا جملہ وہ بن پھر جائے گا نیا جملہ کلو کی شروع ہو گیا، خبر، ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ جی پھر یہ جو لا، اس کو ہم جس لائے نفی جنس کہیں گے نا، یا ہاں یہ کون سا لا ہے، نافیہ یا نافیہ کہیں گے نا؟ ناہیہ کون سا لا ہے یہ، لا میرے نافیہ خیال میں یہ میرے خیال میں نہیں ہے، نافیہ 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 صحیح بولا، نافیہ نافیہ ہے۔ نافیہ اچھا مرفوع ہے نا، چونکہ رفع میں ہے نا، لا نفع رفع، ٹھیک ہے، لا نافیہ ہے نا، جی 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 نافیہ کے نہیں بعد بھی کہتے مضارع ہیں نا، نارمل آ رہا ہے پیش کے ساتھ، تو اس نارمل لیے آ یہ رہا نافیہ ہے ہے، جی۔ ہاں لا نافیہ ہے، ٹھیک ہے، اور بینا جو ہے یہ ٹھیک ہے، اس کو ہم ظرف میں لے لیں گے، اور بینا ظرف یا مفعول فی، ٹھیک ہے، یا پھول بھی بن جائے گا جی، اور احدم من رسول ہی، احدن جو ہے اس کو ہم مضاف الیہ ہے، احدم نہیں، بین احدم کا مضاف الیہ، اس کو مضاف الیہ بنا لیں گے، اور من رسول ہی جو ہے وہ ہاں من یہ تو جار مجرور ہے، رسول ہی جو ہے مضاف الیہ بنا لیں گے، ٹھیک ہے، آگے فقالو قالو، واو تو اگر ہم اس کو لیں اور قالو گے قالو، اور قالو کا یہ مقول قول بن جائے گا عطف نا، بھی ہے، عطف ہے، ہاں عطف ہے، اور اس کو مقولہ بھی کہیں گے نا، قالا کا مقولہ، نہیں قالو کو سمینا و تعالیٰ کا ہاں مقولہ کہیں کس وہی کس کو، یہ سمینا و اتانا کو جو ہم کہیں گے نا ہاں جی مقولہ مقولہ یہ ہے، قالا کے، سمینا و جی اطانا یہ مقولہ عطا، ہے، جی ٹھیک ہے، قالو یہ جو ہے پورا وہ جملہ فعلیہ ہے نا، یہاں سے یہاں تک سمجھ لیں، ٹھیک ہے، تو اس جی میں فعل ہو گیا قالا، ٹھیک ہے، قالا فاعل ہو جی، گیا واو، واو واو، اور یہ جو سمے مقولہ مقول القول ہے یہ اس کا مقول بہی ہو گیا، مقول بھی ہو گیا، سمے انوا آ گیا، اور نا کو ملا کے بھی اگر ہم ٹھیک ہے نا، بنائیں سمینا کو الگ لیں تو ہم اس کو سمینا و اطانا اس کا مفعول بہی ہو گیا، اور یہ ہاں عطف ہو کے ہو جائے گا، ٹھیک ہے، اور یہ غفرانہ کا کو ہم کریں اگر اس کو مضاف الیہ بنا سکتے ہیں، اور اس کو مفعول بھی بنا سکتے ہیں نا، نہیں مفعول بھی تو وہ ہو گیا، غفرانہ کو مصدر کہیں گے نا، پھر اس کو مصدر ہو جائے گا یہ، نہیں یہ چلیں آپ اسے کریں پھر، جی اگر وہ اس کو مصدر میں، اور ربنا کو تو یا ربنا، جیسے ربنا میں اس میں ہم یا جو ہوتا ہے کیا کہتے ہیں اس کو
नहीं, या जो होता है रब्बना में या वो होता है, निदा होती है ना, निदा है। निदा होती है ना, निदा तो गायब है। निदा तो हाँ, महजूब या तो नहीं होता ना, या महजूब है आपकी स्लाइड चली गई मैम। अपनी तरफ से। एक मिनट मैम, स्लाइड चली गई जरा। आवाज भी नहीं आ रही है। मेरे पास भी आता है कि कनेक्शन। अब आवाज आ रही है? आवाज आ रही है लेकिन स्लाइड नहीं आ रही। जी जी, वो अभी मैं स्लाइड को लेकर आती हूँ, क्योंकि मेरे पास आ रहा था कि कनेक्शन जो है वो एकदम से डिस्कनेक्ट हो गया था। मैं इसको कनेक्ट करती हूँ, इसमें जरा होल्ड कीजिएगा। चलें जी, अब शुरू करें गुफराना का से। गुफराना का जो है वो क्या कहता हमने इसको, हो जाएगा मजदर, मजदर कह देंगे ना ये, और ये वैसे हाँ, मुजाफ है तो मजदर है, सर्फ के लिहाज से मजदर है, नहव के लिहाज से मफूल भी है, मफूल और भी है, कंपाउंड और बन गया मुजाफ मुजाफ है, वो भी ठीक है। मुजाफ है जी। और रब्बना में जो है या जो है वो, हम्म। ये हर निदा कहेंगे ना इसको, या ये महजूब। या माजूफ कहेंगे जी इसको। जी, नादा और मुजाफ है। मनादा मुजाफ है जी। और व इलय का जो है वाव जो है व इलय का जो है वो मुजाफ इलय जाएगा, और मसीर जो भी है वो ज़र्फ, ज़र्फ में ले लेंगे ना इसको, ज़र्फ के अंदर, या मसीर, हाँ, चलो ठीक है, छोड़ो। अच्छा जी, कहाँ से हमने शुरू किया था? आमन रसूलू से। यहाँ से आपने बताया कि ये यहाँ से जुमला शुरू हो गया, जुमला फेलिया है। उसके बाद रसूलू जो है वो इसके लिए फाइल बन गया आमना के लिए। एक ये इसकी वो अंडरस्टैंडिंग है, जो है अतफ हो गया, तो ये मोमिनुना जो है ये रसूलों पे अतफ है। अताफ है मोमिन, ठीक है। ठीक है। और एक इसकी तशरीह ऐसे की गई यहाँ तक है, उसके बाद मोमिनुना को मुब्तदा ले लिया जाए मोमिनो, और उसके बाद ये जो कुल्लू नामन्ना से पूरा जाके जुमला बनता है, ये पूरे का पूरा इसकी खबर बनाई जाए, और फिर उसके बाद कुल्लुन को इसका मुब्तदा, और उसके बाद बकाया को उसकी खबर बनाई जाए। तो ट्रांसलेशन देखा जाए तो ट्रांसलेशन में इतना फर्क नहीं आता है, इस तरह करो या इस तरह करो, कि ईमान लाए रसूल उसके ऊपर जो नाजिल किया कि उनके पास उनके और मोमिन। ठीक है। तो इस पे अतफ करें तो ये मीनिंग बनता है कि मोमिनून जो है वो भी ईमान लाए उस पर जो उनके रब की तरफ से नाजिल किया गया। और अगर इसको मुब्तदा करके आगे खबर बनाएं तो खबर है ये कि ये जो मोमिनून है ये सब ईमान लेकर आए अल्लाह पर, फरिश्तों पर, किताबों पर और रसूल। तो यही सब कुछ तो नाजिल किया गया था अल्लाह की तरफ से, फरिश्ते, किताबें और रसूल। तो बात तो एक है। तो आसान क्या है कि आमना रसूलू बनाए कि ये रसूल जो है ये इसका फाइल है आमना का। ठीक है। और उनजिला इसका सिलतुल मौसूल हो गया, और ये सब कुछ करते करते मोमिनुना को सीधा सीधा रसूल पे अतफ कर दिया जाए, बात खत्म। पहला वाला ही सही। है ना? आसान है ये। इसी तरह करें। ला नुफर्रिकू आ गया, बैना जो है मफूल ही हो जाएगा नुफर्रिकू के लिए। आगे मिन रुसुल आपने वो तो पहचान लिए, सारे जो मुरक्कबात होते हैं पहचाने जाते हैं। वकालू में काला जो फेल हो गया, वाओ इसका फाइल हो गया, और मकूला इसका समेना, और वाओ अतफ, और अताना इसके ऊपर समीना पे अतफ हो गया। और ये मफूलुल कौल जो है ये मफूल बिही हो गया काला का। और महलन क्या होगा फिर? ये महलन मंसूब हो जाएगा ना, मंसूब हो जाएगा ना जी। मंसूब हो जाएगा। अच्छा, गुफराना का जो है ये मस्दर है, वो भी ठीक है। अगर हम इसे मफूल, कलर इसको मफूल वाला दिया हुआ है, लेकिन इसके साथ हमें कोई फेल नजर नहीं आ रहा, तो फेल महजूफ अगर हम समझ लें नस अलू। ठीक है। नस्ल, नस अलू अगर हम इसे यहाँ पे समझ लेते हैं कि हम नस अलू गुफराना का, हम तेरी बख्शिश चाहते हैं ए हमारे रब। या फिर एक फिर समझ लें, इससे पहले इसे मफूल मुतलक समझ लेंगे फिर हम
اگر ہم اس سے پہلے اغفر لگا دیتے ہیں. مطلب انڈرسٹینڈنگ کے لیے ہم نے لگانا نہیں ہے سب کو, اپنی انڈرسٹینڈنگ کے لیے سمجھ لیتے ہیں کہ بخش دے ہمیں اپنی بخشش, تو پھر اسے مفعول مطلق آپ بنا سکتے ہیں اغفر کے ساتھ, ورنہ نسلو انڈرسٹینڈ کریں تو پھر یہ اس کا مفعول بھی بن جاتا ہے. ٹھیک ہے, اور تیری طرف یہ لوٹ کے سب ہم جانا ہے. اپنی انڈرسٹینڈنگ کے لیے اپنی کر رہے ہیں انڈرسٹینڈنگ نا کے یہ لیے سب. آپ سمجھ رہے ہیں اس کو, بالکل اپنی انڈرسٹینڈنگ کے لیے سمجھ رہے ہیں کہ یہاں مراد تو یہی ہے نا کہ ہم فرق نہیں کرتے رسولوں میں سے کسی میں بھی, اور کہتے ہیں ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کر لی, ہمیں تیری بخشش چاہیے, ہم تیری بخشش مانگتے ہیں اے ہمارے رب. یہی انڈرسٹینڈنگ ہے نا کہ ہم تیری بخشش مانگتے ہیں یا ہمیں بخش جی دے, اپنی بخشش بخش دے. تو انڈرسٹینڈنگ کے لحاظ سے ہم اس کو کر رہے ہیں. مطلب کچھ چیزیں جو ہم معذوف بنا رہے ہوتے ہیں کہ یہاں پہ یہ معذوف ہو سکتا ہے, وہ نعوذ باللہ معذوف ہوتا نہیں ہے کہ ہم کوئی اس میں کارنامہ لگا رہے ہیں معذوف کر کے, وہ تو ہماری کم عقلی ہے, کم سمجھی ہے, جس کی وجہ سے ہم نہیں سمجھ سکتے کہ بھئی یہ بلاغہ کے پوائنٹس ہوتے ہیں کہ جو کہتے ہیں نا کچھ بھی نہ کہا اور کہہ بھی گئے, تو کچھ بتایا بھی نہیں اور میسج پہنچ گیا. تو وہ اپنی ہماری انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے, اس کے حساب سے ہم دیکھتے ہیں کہ اچھا یہ ایسے ہوا ہوگا, اس کا یہ مطلب ہوگا, اس کا یہ مطلب. وہ ہر شخص اپنی سمجھ کے مطابق اس کے بارے میں کرتا ہے. ٹھیک ہے, چلیں اگلی سلائڈ پہ چلتے ہیں. مسیر کا آپ کچھ بتا رہی تھی نا, الیک المسیر کو آپ کہیں تھی بتاتی ہوں. الیک المسیر کو آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ جار مجرور, شبہ جملہ, خبر مقدم مقدم ہو گیا, اور اس کے بعد اس کے لیے مبتدا مؤخر بن جائے گا. اور اس مسیر. کو دیکھ لیتے ہیں, یہ سارا یسیرو سے مفعول کے پیٹرن پر بنے گا. لوٹنے کی جگہ یا لوٹنا, مطلب لوٹنا جو ہوتا ہے. اب آپ کو ٹیبل شو ہو رہا ہے, ٹیبل سلائڈ والا, جی آ گیا. سارا یسیرو لوٹنا. تو مسیر جو ہے وہ مفعول کے پیٹرن پر ہے نا, اس کا مطلب ہوتا ہے کہ لوٹنے کی جگہ یا لوٹنا. الیک المسیر یہ بہت آتا ہے, الیک المسیر, الیک المسیر. ہاں. تو ٹھیک ہے, یہ ایک لائن لگی رہ گئی ہے, اس کو بھی میں ذرا مٹا دوں, اور اس کے بعد پھر اگلی سلائڈ پہ جاتے ہیں. یہ تو آئی ایم شور سب کو آتی ہوگی ہے نا, بچپن سے یاد کی ہوئی, اور پڑھتے بھی رہتے ہیں تو اس لیے بھولنے کے بھی چانس کم ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, نہیں تکلیف دیتا اللہ کسی نفس کو سوائے اس کی طاقت کے مطابق, یعنی اس کو اس کی طاقت کے مطابق ہی تکلیف دیتا ہے. لہا ما کسبت, اس کے لیے ہے جو اس نے کمایا, یعنی جو اس نے اچھا کام کیا, وہ علیہا ما کسبت, اور اس کے اوپر ہی ہے اس کا وبال جو اس نے کمایا. ربنا لا تواخذنا, اے ہمارے رب نہ تو مواخذہ کرنا اور نہ تو ہم سے پوچھ گچھ کرنا, ان نسینا اگر ہم بھول جائیں, او اخطانا اور یا ہم غلطی کرتے. ربنا ولا تحمل علینا, اے ہمارے رب اور نہ ڈال ہم پر, اسرن بوجھ, کما حملتا ہو جیسا کہ تو نے ڈالا اس کو, علی الذین من قبلنا ان لوگوں پر جو ہم سے پہلے تھے. ربنا ولا تحملنا, اور اے ہمارے رب ہم سے نہ اٹھوانا, ما لا طاقت لنا بہ, نہیں ہے جو جس کی طاقت ہم میں نہیں ہے, اس کو اٹھانے کی ہم میں طاقت نہیں ہے, ہم پہ وہ بوجھ نہ ڈالنا. واعف عنا, ہم کو درگزر کر ہم سے,
वग़फ़िर लना और बख्श दे हमको, वरहमना और हम पे रहम फरमा, अंत मौलाना तू ही हमारा मददगार है, सपोर्टर है, फंसुरना पस मदद कर हमारी अलल कौमिल काफिरीन, काफिर कौम पर, काफिर कौम के सामने हमारी मदद कर, यानी कि हमको उन पे गालिब कर। ला युकल्लिफु, युकल्लिफु कौन सा पैटर्न बनता है जी? कल्लफा युकल्लिफु, जी कल्लफा युकल्लिफु तकलीफुन, कल तकलीफ। उर्दू में हम जो तकलीफ का वर्ड इस्तेमाल करते हैं वो तो हम किसी बुराई, किसी ईजा के मानों में ले रहे होते हैं ना, कि कोई हार्म पहुंचाना जो है वो तकलीफ। जबकि अरबी में तकलीफ का मतलब होता है जिम्मेदारी डालना और किसी काम पे लगाना। कहते हैं वो फलां उस काम का मुकल्लिफ नहीं है या मुकल्लफ नहीं है, यानी वो उसका किसी काम की जिम्मेदारी डालने वाला नहीं है, या कहते हैं कि मुकल्लफ नहीं है यानी उस पर उसकी कोई जिम्मेदारी नहीं है, उस पर जिम्मेदारी नहीं डाली गई या डाल दी गई। अगर डाल दी जाती है जिस पे जिम्मेदारी, वो मुकल्लफ हो जाता है। तो इसको भी मैं आप टेबल देख लेते हैं हम कि यहाँ पे क्या बताया हुआ है। उर्दू में तकलीफ का मीनिंग और है और अरबी में तकलीफ का मीनिंग और है। दुश्वार काम का हुक्म किया, यानी कि कोई ड्यूटी लगाई ना, कोई जिम्मेदारी लगा दी, तो वो दुश्वार ही काम होता है जिसकी जिम्मेदारी लगी। और यही रूट लेटर के साथ तदब्बरा के पैटर्न पर तकल्लफा, ये तकल्लफ से तकल्लुफ, तकल्लुफ करना। तकल्लुफ को कैसे एक्सप्लेन करेंगे हमने? तकल्लुफ करना क्या होता है? मुश्किल है ना, तकल्लुफ को कैसे एक्सप्लेन किया जाए? बस हमें समझ है कि तकल्लुफ क्या होता है, उसको एक्सप्लेन करना मुश्किल है। तो ला युकल्लिफु हो गया और अल्लाह जो है वो इसका फाइल हो गया, नफसन इसके लिए मफूल भी हो गया, और इल्ला हरफु इस्तिस्ना, वुसअहा जो है इसको हम मफूल बिही, वुसअ को मफूल बिही नंबर 2 भी ले सकते हैं कि अल्लाह मुस्तस्ना जो भी है। तो कहेंगे ना, इल्ला के लिए इसको हम अगर इल्ला, कहेंगे हाँ हाँ, क्योंकि अभी वो मुस्तस्ना की सारी डिटेल नहीं पड़ी हुई ना, मुस्तस्ना मुस्तस्ना मिन्हु और वो सारे 4-5 किस्म की चीजें। तो अंडरस्टूड भी है कि इल्ला के बाद जो मंसूब इसम आ जाता है उसके लिए मुस्तस्ना। और लहा मा कसबत में लहा जो है वो जार मजरूर है, शुभ जुमला खबर मुकद्दम हो गया, और माँ जो है वो मौसूला इसके लिए मुब्तदा बन जाएगा। इधर कसबत इसका सिलतुल मौसूल हो जाएगा। और कसबत जो है वो मुन्नस आया है, कसबा व कसबा या कसबत, तो मुन्नस क्यों है, किसके लिए मुन्नस आ गया यहाँ पर? नफसन की वजह से ना, नफसन की वजह से ये आपका मुन्नस आ गया। वो अतफ ले लेंगे लहया जार ठीक मजरूर है, फिर मक्सूर। अलैहा, फिर जार मजरूर शुभ जुमला खबर मुकद्दम हो गया, और माँ इसके लिए खुद ब खुद स्लाइड आ गई है, तो क्या हाल किया जाए? आपको भी शो हो रही है नफसा वाली स्लाइड? जी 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 हाँ, टेबल है। ठीक है। ये जो समझ नहीं आती ना, हाथ इधर उधर लग जाता है तो कुछ का कुछ हो जाता है, फिर टाइम खर्च होता है अब उसमें। कुरान वाली आएगी। ठीक है, ये हो गया अलैहा जार मजरूर हो गया, शुभ जुमला खबर मुकद्दम, और माँ इसके लिए भी जैसे पिछले में था उसी तरह से बिल्कुल आ रहा है, ये इसका मुब्तदा हो जाएगा। और एक तसबत इसके लिए सिलतुल मौसूल हो जाएगा, और एक तसबत भी मुन्नस आया है, ये भी नफसन की नफसन वजह की। से। तो इन दोनों में बड़े मजे की मुताबिकत है, दोनों फेल में। रूट लेटर एक ही है, काफ सीन बा, कसबा यकसेबू और इक्तसबा यक्तसेबू, इफ्तियाल के पैटर्न पर इख्तलाफा की तरह। तो दोनों में फर्क यह है कि कसबा जो है वो है कि अच्छाई के कमाल। लिए इस्तेमाल होता है, और कसबा के साथ अक्सर लाम का सिला आता है। सिला कहते हैं ना प्रपोजिशन, जो भी किसी फेल के साथ आती है उसके मीनिंग को एक्सप्लेन करने के लिए। तो कसबा जब आएगा तो उसके साथ हमेशा लाम आएगा। लाम के ला साथ जब आता है तो फिर ये पॉजिटिव मीनिंग में आ रहा होता है, सही। नेकी को आप समझे। और जब ये अला के साथ आता है
تو अला के साथ आने में फिर ये नेगेटिव मीनिंग में आ जाता है, पेनल्टी के तौर पे, कि जो उस पर है नेकी ना, की उस पर वो है, उसके हाँ, लिए है, ठीक है, लिए में आ जाएगा ना, लिए में आ लिए जाएगा, है। उस पर है। लाम लाम के साथ है तो फिर वो लिए का मतलब देता है ना, लिए है। तो जो उसने नेकी की यानी जो उसने नेकी कमाई वो उसके अपने लिए है, और जो ये गुनाह की इक्तसबा तुम्हारे, किया, ठीक है, जो ये किया तो वो उसके ऊपर है, सही। ठीक है, यानी उसके ऊपर उसका वबाल है, उसके ऊपर उसकी पेनल्टी आ जाती है। तो इसको वो इसमें तदब्बर का पॉइंट आप ऐसे समझेंगे, कसबा में 3 लफ्ज हैं, ठीक है, बोलना भी आसान है और करना भी आसान है, कि नेकी करना आसान होता है, आपको नेकी बता दी गई है कि ये नेकियां हैं, आप ये करें। और दूसरा ये कि इक्तसाबा जो है इसको जरा बोलने में भी थोड़ा सा टाइम ज्यादा लग रहा है, इसमें हरूफ की तादाद भी ज्यादा है, तो इसको जरा कोशिश करनी पड़ेगी, एहतमाम के साथ कुछ करना पड़ेगा। मिसाल के तौर पर आप सच बोलते हैं, सच बोलना नेकी का काम है, तो आपने सच बोला, एक सच बोला और बस, आपके मसला कोई नहीं, आपको आपने आपको पता है आपकी एक ही स्टेटमेंट है, आप उसको बोलते चले जाएंगे जब भी आपको जरूरत पड़े उसकी। लेकिन अगर झूठ बोलते हैं हम, तो उसके बाद उस एक झूठ को छुपाने के लिए हमें 10 झूठ बोलने पड़ते हैं, याद रखना पड़ता है कि फला वक्त हमने फला से क्या कहा था, अब किसी और से हमारी स्टेटमेंट ना बदल जाए। तो सच तो एक ही दफा बोलना पड़ता है, बार बार वही रहता है, लेकिन झूठ जो है वो हर दफा चेंज हो जाता है, आपको सोचना पड़ता है, तो मेहनत करनी पड़ती है ना किसी झूठी बात को निभाने के लिए। जी, तो मतलब ये हुआ कि जो लहा का मतलब है, ला जो आया है, तो उसका मतलब है कि जो भी तुमने नेकी कमाई, और हाँ, वो अलैहा जो तुम्हारे मतलब अपने जो भी लिए, तुमने गुनाह या जो भी उसका हाँ, उसका बोझ तुम्हारे ऊपर है, खुद है, उसका बोझ ये हो गया। तुम्हारे ऊपर है, बिल्कुल ऐसे ही। तो अब आसान उर्दू में ऐसे भी समझ सकते हैं कि लहा जो है वो आपको बड़े एहतराम से कहते हैं कि ये आपके लिए है, और अलैहा का मतलब है ले फड़ मर, जैसे पीआईबी एयरलाइन कहती है, हाँ ये बिल्कुल, ऐसे तुम्हारे ही समझ लें, जैसे भी समझ लें, मकसद यही बताने का, क्योंकि देखिए ना, प्रपोजिशन जब बदलती है तो उसके साथ मीनिंग भी चेंज हो जाता है ना वर्ड का, उसकी अंडरस्टैंडिंग चेंज हो जाती है। हमने उसी वन में पढ़ा था, हरफ जर के बदलने से माने बदल जाते हैं, याद है ना? जैसे जी जी हाँ। मिसाल हमने क्या पढ़ी थी उसमें, सल्ली, और कहा था कि सल्ली के साथ अगर ली आएगा तो नमाज पढ़, और सल्ली अला आएगा तो रहमत भेज, बस सल्ली ली रब्बी का, और अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद। तो जब बदल जाता है मीनिंग इसका, जब हरफ जर चेंज होता है, तो इसी तरह से जब ला के साथ आएगा तो फिर ये पॉजिटिव मीनिंग में आएगा, और जब अला के साथ आएगा तो फिर इसका मीनिंग जो है वो नेगेटिव हो जाएगा। फिर जैसे कि अगर कोई गलत काम किया है तो उसका वबाल भी तुम्हारे ऊपर है, और अगर अच्छा किया है तो उसकी वो तुम्हारे लिए है सारा, ठीक है। और कसबा के लिए आमतौर पे ला का आता है, और इक्तसबा के लिए आमतौर पर अला के साथ इसको बताया जाता है। इसके बाद आ गया रब्बना ला तो आखिर। अब रब्बाना जो है, ये तो ज़रा पुरानी दुआएं जो है वो रब्बाना से शुरू होती हैं, बहुत सारी दुआएं। और ऑलमोस्ट एक दफा मैंने कहीं देखा था, चहल रब्बाना के नाम से एक छोटी सी बुकलेट थी, उसके अंदर 40 दुआएं थी जो रब्बाना से शुरू होती। अब वल्लाहु आलम वो सारी की सारी सिर्फ 40 हैं जो कुरान में है, या उससे ज्यादा हैं, और वो 40 कंपाइल हुई थी, ये मुझे नहीं पता। लेकिन काफी दुआएं जो है वो रब्बाना से शुरू होती हैं, रब्बी से शुरू होती हैं। जो रब्बी से भी शुरू होती हैं उसको भी हम कहते हैं ना कि उसमें भी मेरे रब का हम ट्रांसलेशन करते हैं ना, ऐ मेरे रब, रब्बी जितनी इल्मा, ऐ मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा कर। तो यहाँ पर जो रब्बाना होता है तो इसमें भी हम या को माजूफ समझते हैं, इसीलिए रब्बा जो है ये मंसूब है कि मुनादा है, मुनादा मुजाफ है, मंसूब है, इसके साथ ना जो है ये इसका मुजाफिल हो जाएगा। तो यहाँ पर ना का क्या इराब होगा? नसब होगा ये मंसूब। मंसूब तो रब्बा है ना। रब्बना कहेंगे। रब्बना ना का पूछ रही है। ना का कुछ, मजाफ जर अलैह है तो फिर वो जर क्या कहते हैं जर उसको। जर हम्म, जर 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 यानी कि हाँ वो जर, होगा, मजरूर, बिल्कुल, मजरूर होगा। मजरूर हो रहा है। हाँ मजाफ अलैह, हाँ, ठीक जाफिल है तो मजरूर है। उसके बाद ला तो आखिजना, ये कौन सा ला है?
नाहिया तो ये ला नाहिया है। ये ला जज़म दे नाहिया रहा है, हाँ, ये क्योंकि बिल्कुल ये मना जजम कर दे रहा रहा है ना। है। और मेरा जजम माइक बंद था, मैं आपको जवाब दिए जा रही थी, माइक बंद था मेरा। अच्छा ये अभी नाहिया है, जी। ठीक है, ये नाहिया हो गया। अच्छा जी, ठीक है। तो आखिर जो है क्योंकि मजूम आ रहा है इसलिए, जी तो आखिर और ना इसके लिए मफूल भी हो गया, इन आ गया, इन शर्ती आ गया। इन शर्ती आ गया। और उसके बाद ये नसीना, ये कौन सा फेल है, नसीना, ये नसिया यंसा। नसिया यंसा से नसीना, हाँ, ठीक है। तो इसकी क्या हालत है नसीना की, मजजूर। इनके बाद आ गया तो जज़म है, इन मजजूर। जज़म कहाँ है जज़म, या इनने कर दिया ना नसीना यहाँ पे। नहीं, नसीना जब इन माजी के साथ आएगा, माजी को कुछ नहीं कर सकता, या माजी तो कुछ नहीं मबनी होता है, करता, फेल हाँ माजी है ना ओके ये। हाँ, ये माजी है ना, हाँ सही ये माजी अपनी को इसने सही माजी फेल को हम नहीं माजी बदल सकते ना। माजी नहीं माजी को बदल नहीं बदल सकते तो सकता, ठीक है। सही है। आओ अख्ताना, ये भी ये तो उसी पे नसिया, तक हो रहा है। नसिया यंसा हो गया, और ये क्या है, अक, अक्तान यफ्ताई। ये है अख्ता, यख्ता यख्ती युक्तियो, युक्ति इख्ताउन, गलती हम्म, करना। इसको भी देख लेते हैं, ठहरे, अगर दिख जाता है तो। एक बड़ी प्रॉब्लम है भाई, इधर से ये हटाओ इसको, मतलब इसके साथ मैं इसको खोल नहीं सकती जब तक मैं ये इसको ना मिटा लूं, और इसको मिटाऊं, और उसके बाद ये सारी पेंसिल वेंसिल रबर पूरा स्टेशनरी बॉक्स जो है मैं वापस करूं, और उसके बाद मैं स्लाइड खोल सकूं। अगर साथ साथ खुल जाए तो ये आसानी हो। ये है अख्ता युक्तियो, हमें टेबल नजर नहीं आ रहा मैम। अभी आएगा, बताइएगा, अभी आया ही नहीं, अभी तो वो आप नजर आ गए। जी आ जी गया। आ गया। अख्ता युक्तियो, अख्ते, ला तुख्ती, मुख्तियुन, मुख्ताउन और इख्ताउन। उसने गलती अब की, अब वो हाँ। चौकन्ना हुआ, और ये चौकन्ना गलत लिखा हुआ है, चूका, चूका होना चाहिए, भूल चूक जो होती है ना, चौकन्ना नहीं, चौक चूक हो गई, उससे भूल चूक, चूक हाँ जो जी होती है। बिल्कुल। और खतिया चूकना यख्ता, हाँ चूकना, चूक जाते हैं ना, भूल चूक, वो बात। और ये खतिया यख्ता इसका बनेगा सुलासी में, गलती की, गुनाह किया, और वो भी उसी मीनिंग में आ रहा है, गलती करने के मीनिंग। तो अब ये है कि अल्लाह ताला हमसे मुआखजा ना करना, अगर हम भूल जाएं या हम चूक जाएं, ठीक है, तो क्या फर्क है खता और गलती में, एक गलती की और एक खता की। खता गलती तो तो दो जगह, जो दो है तरह वो हम भूल इसे भूल इस्तेमाल के। कर रहे थे ना। हाँ, खता तो मेरे ख्याल से आप जानबूझ के पता गलती से हो जाए। चूकना ही है, नहीं चूकना तो हो गया चुकना ना, नहीं, चूकना तो ही हो गया ना चुकना तो गलती। अलग चीज है। खता नसीना और गलती और अख्ता खता। आना को अगर हम देखें तो, हम्म, नसीना क्या है और अख्ता आना को कैसे एक्सप्लेन करेंगे। नसीना तो हसीना का भूल मतलब तो ये जाना, हुआ भूल चूक हो भूल जाए। जाना। भूल से भूल इसको भूल देखें, से गलती से भूल। एक छोटी सी मिसाल से समझने की कोशिश करते हैं। रोजे की मिसाल आप देते हैं, ठीक है। रोजे हम्म, में अगर जैसे भूल जाते हैं ना कभी कि हमारा रोजा है, और कुछ गलती से कुछ खा लिया, इत्तेफाक है मैं कभी भी नहीं भूली। हाँ नहीं, हम मतलब कोशिश यही होती है, हर वक्त याद करते रहते हैं कि रोजा है, रोजा है। हाँ, मैं पिछले 2-3 दिन से रोजा रख रही हूँ, तो मतलब याद रख रही हूँ कि मेरा रोजा है, मेरा रोजा है। मैं सारा दिन अपने आप को बताती रहती हूँ कि भूल ना जाऊं। तो कभी ध्यान ना रहे और आपने कुछ खा लिया, तो ये हो गया नसीना। लेकिन आपको पता है, आपको याद है कि आपका रोजा है, आप वुजू कर रहे हैं, और जब कुली कर रहे हैं तो गलती से पानी अंदर चला गया, आपकी इंटेंशन नहीं थी करने की, तो वो हो गया आपका अख्तान। आपकी इंटेंशन नहीं थी कि आप पानी पिए, जी, लेकिन आप, गलती हो गई। वो चला गया अंदर, वो हम्म, चला गया अंदर, तो वो आपका हो गया अख्ताना हो गया। रब्बना, ए हमारे रब, ला तहमिल, अब ये जो ला तहमिल है ये भी वही है आपका ला नहिया, हम्म, ठीक है, ये भी ला नहिया आ गया आपका। तो जहाँ में देखिए इसको ना नहिया, और अलैना, हम पर इसरन, इसरन बोझ को कहते हैं,
اور یہ وہ بوجھ ہے جو، ایک تو بوجھ یہ ہوتا ہے نا کہ تھوڑا سا بوجھ ہے میں نے ایسے کر کے اٹھا دیا، تھوڑا سا بوجھ اٹھا لیا، ایک ایسا بوجھ ہے جو اٹھانے کے لیے میری کمر جھک گئی، میری کمر ٹوٹ گئی، اٹھانے کے لیے ایک تو جھکنا پڑا اور بہت مشکل تھا وہ اٹھانا. تو یہ عام طور پہ آزمائش کے لیے استعمال ہوتا ہے ورڈ. ایسا بوجھ جس کو اٹھانے میں تکلیف ہو، جس کو اٹھانے میں آپ کی ایفرٹ لگے، اور جس کو اٹھانا تکلیف کا باعث، تو یہ آپ کے لیے اسرن ہو جاتا ہے، نارمل بوجھ نہیں. کما، جیسا کہ، کما جار مجرور ہے، حرف و تشبیہ ہے، اس کے ساتھ ما آ گیا موصولہ، تو یہ جار مجرور بن گیا کما. حملتہ، تو نے ڈالا، ٹھیک ہے. تحمل، حملہ یحملو سے ہی ہے یہ آپ کا حمل کا. تو نے ڈالا اس کو. اب یہ جو ہو ہے یہ کہاں جا رہا ہے؟ ہو یہ والا اسرن، بوجھ کی اسرن طرف پہ. جا رہا ہے. جی ہاں. جیسا کہ بوجھ ڈالا الذین، ان لوگوں پر، من قبلنا، جو ہم سے پہلے تھے، ان کے اوپر جو بوجھ ڈالا. تو ہم سے پہلے جو امتیں تھیں ان کے لیے کافی ساری مشکلات تھی جو کہ ہمارے لیے آسانیاں کرتی. مثلا جیسے سبت والا تھا قصہ کہ ان کو ہفتے کو شکار منع کیا گیا تھا کہ اپنے ہفتے کو شکار نہیں کرنا. وہ ہفتے کی شکار کی پابندی تھی، اور وہ کیا ہوتا تھا کہ ہفتے والے دن ہی مچھلیاں اچھل اچھل کے آ رہی ہوتی تھی، باقی دن مچھلیاں نہیں آتی تھی. ہفتے کو مچھلیاں بھی آتی تھی. تو اس کا پھر اس کو انہوں نے توڑا. وہ تو نافرمانی کی نا انہوں نے، کہ فرائیڈے کو ایک کھڈے بنا کے آ جاتے تھے، ہفتے کو شکار نہیں کرتے تھے، مچھلیاں پھنس جاتی تھی، سنڈے کو جا کر نکال لیتے تھے. تو ان پر ایک یہ پابندی تھی. دوسرا یہ تھا کہ وہ جو قربانی کرتے تھے اس کا گوشت کو خود نہیں استعمال کر سکتے تھے، خود نہیں کھا سکتے تھے. تو ہمارے لیے آسانی، ہمیں ایک تو کوئی دن مقرر نہیں کیا گیا کہ اس دن آپ نے کوئی کام نہیں کرنا. جمعے کا دن مخصوص کیا گیا عبادت کے لیے، لیکن کہا گیا کہ جمعے کی جب تم نماز پڑھ لو تو پھر اللہ کا فضل تلاش کرنے کے لیے پھیل جاؤ. یہ نہیں کہا کہ بس سارا دن چھٹی کرو اور نماز پڑھو، جیسے ہمارے یہاں لوگ کرتے رہے کہ جمعے کی چھٹی ہوتی تھی تو بس نماز پڑھتے تھے اور باقی سارا دن جو ہے وہ اللہ کاموں میں گزار کے جمعے کو ضائع کرتے. اسی طرح سے جو کپڑوں کی پاکی ناپاکی کا قصہ ہے، پہلی امتوں میں اگر کپڑے ناپاک ہو جاتے تھے تو یا اس کو پھاڑ دو، کاٹ دو، پھینک دو. لیکن ہم اسی ناپاک کپڑے کو صاف کر کے، پاک کر کے استعمال کر سکتے ہیں. دوسرا یہ تھا کہ ان کی عبادت ہر جگہ نہیں ہو سکتی تھی، مخصوص جگہ تھی جہاں پر عبادت کی جا سکتی تھی. مسلمانوں پر اللہ کا یہ کرم ہے کہ پوری زمین ہمارے لیے مسجد بنا دی گئی، یعنی کہ پوری زمین میں کہیں پر بھی ہم عبادت کر سکتے ہیں، کسی بھی جگہ پر. مخصوص جگہ بھی ہیں عبادت کی، لیکن اس کے علاوہ بھی دیکھیں نا، کہیں راستے میں نماز کا وقت ہوتا ہے تو کہیں بھی اب جان نماز ڈالیں اور نماز پڑھیں، کوئی پابندی نہیں ہے. تو یہ کچھ چیزیں تھیں جو پہلی امتوں پہ پابندیاں تھیں، جو کہ ہم پر یہ پابندیاں نہیں. ربنا ولا تحملنا، یہ ہے حملہ یحملو سے، تحمیل، اور اس کا مطلب ہوتا ہے اٹھوانا، بوجھ لادنا. ایک ڈالنا ہے اور ایک اٹھوانا ہے. میننگ تو تھوڑا دور جا کے ایک جیسے ہی لگ رہے ہوتے ہیں، لیکن یہاں مطلب یہ کہ نہ ڈال ہمارے اوپر، بوجھ نہ ڈال. کون سا بوجھ نہ ڈال؟ اب ماں جو ہے یہاں پہ اس کے لیے مفعول بن جائے گا، تو ہم ملنا کا ایک مفعول بھی ہو جائے گا. کیا ڈال، کس پر ڈال؟ ہم پر نہ ڈال، اور کیا نہیں ڈالنا ہے یہ مفعول بھی بنے گا. یہ نہیں ڈال ہم پہ. لا طاقت لنا، جس کی طاقت نہیں ہے، ہمارے لیے جس کی طاقت نہیں ہے. یہ کون سا لا ہے؟ ایک اور لائے لا، نفی جنس. لائے نفی جنس آ گیا. نفی جنس، جی. تو لائے نفی جنس کی پہچان کیا کہ اس کے بعد کا اسم جو ہے وہ وہ منسوب ہوتا ہے. منصوب. ہاں، ان اے وے وی کین سے کہ منصوب ہوتا ہے، لیکن اصل میں اگر اسے دیکھا جائے تو اسے ہم کہتے ہیں مبنی علی الفتح. اچھا. ہاں، یہ فتح کیونکہ اس پہ دیکھیں نا، اس پہ ال نہیں ہے، اس کے باوجود یہ سنگل حرکت ہے. جی جی. ادر وائز اس کے لا طاقتن ہوتا، تو یہ ہے لا ہاں. طاقت. تو یہ اس میں لائے نفی جنس ہے. تو لائے نفی جنس کا ایک اسم ہوتا ہے اور اس کے بعد اس کی ظاہر ہے، پھر اسم آ گیا تب خبر کو بھی آنا ہے. لنا جو ہے جار مجرور شبہ جملہ خبر. لنا،
یہ اس کی خبر ہو گئی. بالکل. ہاں جی. اور یہ جو بنا ہے طاقتا جو فعل ہے یہ ہے طاقہ یتوق. نصرہ کے پیٹرن پہ نصرہ کے یتوقو تو پیٹرن پر ہے طاقہ یتوق. جیسے کالا یہ یقولو ہے، کالا جی یقولو قولن ہے، تو طاقہ یتوق توقن ہو جائے گا. توقن. اور اس کا مطلب کیا بنتے گا؟ توقن. توق سے کچھ اس کا مطلب سمجھ میں آ رہا ہے. توق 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 کیا ہوتا ہے؟ توق جو ہو گیا نا، گلے توق ڈالنا، گلے میں توق کہتے ہیں، ہاں، گلے میں توق ڈالتے ہیں. ہاں بالکل. بھاری بھاری بوجھ گلے میں ڈالنا. بوجھ. ہاں اس کا مطلب ہے طاقہ کا مطلب ہوتا ہے قوت والا ہونا، قادر ہونا، قدرت رکھنا، طاقت رکھنا. اسی سے طاقت بنا ہے. تو طاقت بھی اس کا ایک مصدر ہے اور توقن بھی اس کا ایک مصدر ہے. تو اس میں بھی وہ ہے، طاقت وہی رکھتا ہے نا جو بوجھ اٹھا لیتا ہے، اسی کی طاقت ہوتی ہے تو وہ بوجھ اٹھا لیتا ہے. اور اس جی سے عطاقہ یوتیکو بھی بنتا ہے. یہ ہم نے پڑھا تھا جب رمضان والی آیات تھی ہماری، تو اس میں ہم نے پڑھا تھا نا کہ جو کوئی طاقت رکھتا ہے، یہ دیکھیں آیت بھی نیچے لکھی ہوئی، میں نے دیکھے نہیں کہ آیت بھی نیچے لکھی ہوئی. اور وہ جو طاقت رکھتا ہے فدیے کی وہ کرتے، جی اور سفر. ہاں مسکین کا کھانا، پھر جو کو خوشی سے کرتے. تو یہ بعد میں پھر وہ ان آیات کے بارے میں بھی ہم نے پڑھا تھا نا، اس میں یوتیقونا کا ورڈ آیا تھا. اور اسی کی جو ہمارا وہ مصدر مول والا ہے ان تصوموا خیر لکم، یہ بھی ہمارا اسٹینڈرڈ بن گیا تھا. جہاں بھی مصدر مول ہے ہم اسی کو اسٹینڈرڈ بنا کے سیکھتے رہے. تو یہ وہاں پر آتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہو گیا آپ کا کہاں تک پہنچے تھے؟ لا طاقت لنا بک، یہ لائے نفی جنس ہو گیا. پھر ہے وقف انا. وقف انا وا کو ہٹا دیں تو کیسے پڑھیں گے اس کو ہم؟ فعل عمل افا یا افو. ٹھیک ہے. یا پھر تو امر کیا ہوگا اس کا؟ اس اوفو. میں افو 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 پڑے گا. افو افو. اوفو یعنی کہ ہمیں معاف کر دے، درگزر کر دے، اگنور کر دے. درگزر کر. ٹھیک ہے نا، اگنور کر دے. اس کے بعد ہے وغفر لنا. یہ کیا ہے؟ اور ہم اغفر. اغفر. غفرا. غفرا یغفر سے اغفر. ورحمنا رحمہ یرحم سے ارحم، رحم کر ہم پر. یعنی کہ جو ہم پہ ایسا بوجھ نہ ڈال جس کی ہم میں اٹھانے کی طاقت نہیں ہے، ہم اس کو اٹھا ہی نہ سکے، وہ ہم پہ بوجھ نہ ڈال. اور ہماری غلطیوں سے، ہمارے گناہوں سے درگزر کر دے، ان کو اگنور کر دے، نہیں تو چھپا دے. ٹھیک ہے، چھپا دے. اور کیونکہ ہم نے جو کچھ تیرے حقوق تھے جس طرح سے کرنا تھا وہ ہم نے پورا نہیں کیا، تو اپنا رحم ہم پہ کرتے، کیونکہ تیری رحمت سے ہی کام چلے گا. ہمارے اعمال میں کہیں نہیں پہنچانے والے. اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوگی تو ہی ہم کسی ٹھکانے پہ پہنچے، ورنہ مشکل کام ہے. تو اس لیے تینوں جو ہے وہ اسی ترتیب سے بولے جاتے ہیں، واقف انا، وغفر لنا، ورحمنا. اور واقف انا والی جو ہے، جب بھی آپ کہتے ہیں کہ بخش دے ہم کو یا درگزر کر دے ہم کو، تو اس کے ساتھ ان آتا ہے ہمیشہ. اور اغفر ان کی پریپوزیشن کے ساتھ آتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ درگزر کر دے ہم سے، ہٹا دے ہم سے، مطلب اگنور کر دے ہمارے سے. اور جب بھی غفرہ کا فعل آتا ہے تو اس کے ساتھ لام کا صلہ آتا ہے، جس کو بخشنا ہوتا ہے اس کو. وغفر لنا، ہم کو بخش دے. اغفر لی، رب اغفر لی، اے ہمارے رب، اے میرے رب بخش دے مجھے. اغفر لی ہوتا ہے تو میرے لیے، لنا ہے تو ہم سب کو. اور ورحمنا تو سمپل آ جاتا ہے رحم کر ہم پر. جہاں پر حرف جر لکھا ہوا نہیں ہے، لیکن عربی میں نہیں لکھا ہوا، لیکن اردو میں ہمیں ڈالنا پڑتا ہے ورحم پہ، کہ رحم کر ہم پر. انتا مولانا میں انتا ہو گیا آپ کا مبتدا، اور مولانا میں مولا جو ہے یہ بن جائے گا خبر. مولانا ہے تو یہ مضاف مضاف الیہ بنے گے نا. جی انت مولانا. ہاں یہ مولا ہو گیا، مولن تھا اصل. یہ جی یہ والی مقصورہ آ گیا نا. ہاں تو اس میں پھر یہ مقصورہ بن گیا. اس میں وہ نہیں کیا ہوا مولا کا بارہ.
تو مولا جو ہے وہ کہتے ہیں مالک کو، سپورٹر کو، آقا. حمایتی کو. عربی ہمارا زبان میں آقا. ہاں عربی میں چچا کے لیے بھی مولا کا ورڈ استعمال ہوتا ہے، کیونکہ چچا بھی ایک طرح سے جو قبائلی کے ہوتے تھے نا، تو بہت سارے بھائی ہوں، بہت سارے بیٹے ہوں، تو وہ جو چچا ہوتے تھے وہ بھی سپورٹر ہی ہوتے تھے فیملی میں، تو اس کو بھی کہتے ہیں. اس کے علاوہ جو آزاد کردہ غلام ہوتے ہیں ان کے لیے بھی مولا کا ورڈ استعمال کیا جاتا تھا. تو ڈفرنٹ میننگ میں ہے یہاں پہ. تو ذرا اللہ تعالیٰ کے لیے ہم کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کو اپنا مالک، حمایتی، سپورٹر، مددگار سب کہہ رہے ہیں. فنصرنا، فا انصرنا، انصر مدد کر نہ ہماری، علی القوم الکافرین کافروں کی قوم پر. تو یہ القوم الکافرین جو ہے الحمد یہ ہمارا ہو گیا مرکب. کون سا مرکب بنا ہے؟ مرکب توصیفی. مرکب توصیفی. ٹھیک ہے. تو لا کو ہم دیکھ لیتے ہیں. 2-3 قسم کے لا آج ہم نے پڑھے ہیں، تو دیکھ لیتے ہیں. پیچھے کون سا لا پڑھا تھا ہم نے جو لا نافیہ تھا؟ لا یکلف، لا یکلف سوری، اور لا نفرق، 2 پڑھے تھے نا. جی. لا نفرق. لا نفرق پڑھا تھا. فرقا یفرق تفریق کرنا. لا نفرق، یہ والا لا کون سا ہے؟ یہ ہے نافیہ. نافیہ میں کیا ہوتا ہے کہ مضارع ایز اٹ از رہتا ہے جیسا کہ وہ ہوتا ہے. دوسرا لا ہوتا ہے ناہیہ. لاہیہ میں فعل مجزوم آ جاتا ہے، جیسے لا تحمل. اور تیسری قسم کا لا ہے نفی لا جنس. طاقت. یہ آپ کا ہو جائے گا لا نفی جنس. ٹھیک ہے. ایک اور لا بھی ہوتا ہے، لا مشابہ بلیسا. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. باقی کوئی نہیں لکھتے ہوئے خالی بغافل کرتے. ٹھیک ہے. تو لا نفرق، لا آپ کا ہو گیا یہ نافیہ، سمپل مضارع کے ساتھ آئے گا وداؤٹ اینی چینج. لا ناہیہ جو ہوگا وہ امر والا ہے، اور یہ لا تحمل ٹائپ اس میں کہ آخر میں مجزوم ہو جائے گا. لا نفی جنس میں مبنی علی الفتح ہوگا. لا نفی جنس کا اسم اور اس کے بعد اس کی خبر آ جائے گی، کسی بھی ٹائپ کی خبر ہو سکتی ہے تو وہ اس کی خبر آئے گی. ما مشابہ بلیسا جو ہوتا ہے اس میں ما ہوگا، یہ بھی نافیہ ہی ہوتا ہے ایک طرح سے، نہیں کا میننگ دے گا، اور اس کا ایک اسم ہوگا اور ایک اس کی بھی خبر ہوگی. اس کا اسم جو ہے وہ کانا کی طرح ہوگا. یہ کانا کی بہن نہیں کہلائے گا پھر بھی، لیکن کانا کے جیسا ہی اس کا ایکشن ہوگا. اس کا اسم جو ہے وہ رفع میں ہوگا، اور اس کی خبر جو ہے یا تو با کے ساتھ ہوگی تو پھر یہ لفظاً مجرور اور محلاً منصوب کہلائے گی، یا پھر یہ سیدھی سیدھی منصوب ہوگی. اگر منصوب نہیں ہے اسم اس کے بعد تو پھر اس کے ساتھ جار مجرور کا یہ آپ کو کمپاؤنڈ نظر آئے گا، بطور خبر آ رہا ہوگا، لیکن اسے ہم کہیں گے لفظاً مجرور اینڈ محلاً منصوب. ٹھیک ہے. یہ 4 قسم اس کے کے تو ہوتا ہے آخر لا. والے میں سوری، آخری والے میں آپ نے جو بتایا ہے اس کے اندر لام کہاں ہے؟ ما لام. لام نہیں ہے. ما لام تو جیسا ما. آپ او نے کہا نا سوری، لام کی. سوری وہ میں لام نہیں کرتے کرتے اور میم پہ چلی گئی، ماں پہ چلی گئی، غلطی ہو گئی، سوری ہو گئی. نسینا. میں بھول گئی کہ لا چل رہا ہے، ماں نہیں چل رہا. میں ماں نافیہ ماں وہ کرتے کرتے ادھر ماں لے کر آ گئی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اور اس کے علاوہ ایک چھوٹا سا کوشچن اور ہے کہ اگر ہم ان کو سارے لا جو ہے تینوں، ان کو اگر ہم اپنے میننگ کے حساب سے آسانی میں دیکھیں تو وہ جو پہلے والا نافیہ ہے اس کے اندر نگیشن یا نہیں کا ہوتا ہے، کچھ نہ کرو، نہیں نہ اور کر. لا تعمل کے اندر آرڈر ہوتا ہے نہ کر، ہم، یعنی کہ ناہیہ میں آرڈر ہوگا، ہم، نافیہ میں نگیشن ہوگا، ہم. اور نفی. لائے نفی جنس کے اندر پوری ایک یعنی کہ اینٹی کی منع ہوگا کہ وہ نہیں ہو سکتا. ہاں
سب کے سب کی نفی، پوری جس چیز کے ساتھ لا کا ورڈ آ رہا ہے نا، لا نفی جنس، جس اسم کے ساتھ آ رہا ہے اس اسم کی پوری جنس کی نفی. لا طاقتہ کوئی مطلب طاقت، ٹھیک ہے. اسی طرح سے لا ریبہ کوئی بھی شک، کسی قسم کا کوئی شک. ٹھیک ہے، تو یہ یعنی کہ ٹرانسلیشن صحیح ہے نا میری کہ نافیہ نہیں اور نہ ہی یا آرڈر نو ڈونٹ ڈو دس، ڈونٹ. اور لائن آف جنس تو پوری کسی ایک انٹائٹی کی نفع کرنا. بالکل ایسے ہی. تھینک یو، جزاک اللہ. ٹھیک ہے. اچھا لگے ہاتھوں پہ تھوڑا سا ماں کو بھی دیکھ لیتے ہیں. ماں میں نے بول ہی دیا تو پھر ماں کو بھی جی دیکھ لیتے ہیں. ماں ماں کتنی کتنی قسم کے ہے. اچھا ماں کون کون سے ہوتے ہیں جی؟ سب سے پہلے تو ماں مجیب والا ہوتا ہے، موصولہ. ماں مجیب والا یہ ماں مجیب والا تو سب سے زیادہ یہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. ماں موصولہ ہوتا ہے، اس کے بعد پھر وہ ماں کے ڈفرینٹ اس کی اپلیکیشنز چلتی ہے کہ وہ ماں کیا کیا ہو سکتا ہے. تو اس میں ایک آپ کا ماں، ایک تو سمپل ماں نافیہ ہوتا ہے، جیسے ہم فعل مضارع کے ساتھ نہیں کرتے تھے، سوری فعل ماضی کے ساتھ، ما فعلا اس نے نہیں کیا. اور ایک ما استفہامیہ ہوتا ہے، ما استفہامیہ، ما اسمو کا. پھر ایک آپ کا ہو گیا ما موصولہ. موصولہ کے ڈفرینٹ رول ہوتے ہیں. استفہامیہ تو ہے تو وہ نظر آئے گا. کئی جگہ پر اس کو بھی کہہ دیا جاتا ہے کہ بھئی یہ ہے تو اصل میں موصولہ، یہاں پہ استفہامیہ بن رہا ہے، لیکن میرے خیال میں استفہامیہ کو الگ الگ بھی بتایا گیا. اسی میں آپ کا آئے گا ما مشابہ لیسا، جو میں نے سے وہاں لکھ دیا تھا نا، ما مشابہ لیسا. اور ایک ما ہوتا ہے مصدریہ، ہوتا یہ بھی موصولہ ہے ایک طرح سے، لیکن موصولہ اور مصدریہ جو ہے اس میں کنفیوژن ہو سکتی ہے کبھی کبھی. تو اس کو ہم پہچان ایسے لیتے ہیں کہ اگر جب بھی ما موصولہ آئے گا تو اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی صلۃ الموصول جو ہوگا، اس میں ایک ضمیر ہوگی جو اس میں موصولہ کو لوٹ رہی ہوگی. جیسے یہاں پر ہے کما حملتہ، اب یہ ما جو ہے موصولہ ہے نا، تو اس کے ساتھ آگے یہ صلۃ الموصول ہے آپ کا حملتہ، اس میں ایک ضمیر ہے. یہ ضمیر لوٹ رہی ہے اپنے موصول کی طرف. کما حملتہ جس کو تو نے ڈالا اس کو. یہ کس کو ڈالا؟ اس کو، ماں کو ڈالا نا، ماں کی طرف جا رہی ہے نا یہ زمین. جی ٹھیک ہے نا. تو یہ ماں کی طرف زمین لوٹ رہی ہے، تو اسی لیے اس کو یہ تو 100% موصولہ ہو، ہمیشہ موصولہ ہی کہے. لیکن کبھی کبھی ماں مصدریہ بھی آتا ہے، جب ماں جو ہے عام طور پر فعل ماضی کے ساتھ جب آ رہا ہوتا ہے تو یہ مصدریہ بنا جا سکتا ہے. اس میں ہمیں اس کا جو صلۃ الموصول ہوگا اس میں ہمیں ضمیر نظر آتا ہے، تو پھر ہم اسے زمین ماں نظر نہیں مصدریہ آئے کہہ گی. سکتے ہیں. ہاں ضمیر نہیں ہوگی، اس میں ضمیر نہیں ہوگی. اور بعض دفعہ ضمیر کا مفہوم ہو رہا ہوتا ہے اس کے اندر، لیکن وہ میننگ سے سمجھ میں آ جاتا ہے کہ یہاں پر یہ موصولہ بنے گا یا یہاں پر یہ مصدریہ، وہ پتہ چل جاتا ہے. تو مطلب ہمیں ترجمے سے پتہ چلے گا. ترجمے سے سمجھ آتا ہے، کیونکہ الٹیمیٹ جو گول ہے وہ تو یہی ہے نا کہ ہم نے اس کو سمجھنا ہے. یہ سب جو گرامر ہم سیکھ رہے ہیں یہ تو ہم سیکھ رہے ہیں تاکہ ہم ترجمے کو سمجھ سکیں. وہ پھر ہمیں بعد میں اس میں اتنا مزہ آنے لگتا ہے کہ ہم اسی میں وہ کرتے رہتے ہیں. لیکن یہ کہ اصل جو ٹارگٹ ہے وہ یہ تو نہیں ہے کہ ہم نے کوئی گرامر کے ایکسپرٹ بننا ہے. ہم نے تو قرآن کو سمجھنا ہے، اور سمجھنے کے لیے ہم یہ سارا کچھ سیکھ رہے ہیں. زبان سیکھنی پڑتی ہے سمجھنے کے، تو وہ ٹارگٹ ہم پورا کر رہے ہیں. تو اس کی ہم تھوڑی تشریح کر لیتے ہیں، شرح اس کی دیکھ لیتے ہیں. اور کوئی ورڈ ہے ایسا اس سلائیڈ پہ؟ پھر اس کے علاوہ ہے تو پھر ہم اسے تشریح کے بعد کر لیتے ہیں. کوئی اور کوشچن ہو آپ کا؟ ٹھیک ہے جی، ایسے ٹھیک ہے. جی جی الحمدللہ الحمدللہ. جی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے نا. تو اس کی ہم تشریح دیکھتے ہیں. ان آیات کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جب یہ آیات نازل ہوئی اور صحابہ کرام نے یہ سنی تو وہ جو ہیں ان کو بہت اس طرح سے ڈر خوف پیدا ہوا کہ یہ تو اللہ تعالیٰ تو سب کچھ جانتا ہے،
हमारे दिलों के अंदर ऊपर ऊपर से कुछ, अगर हमारे दिल में कोई ऐसी बात है तो अल्लाह ताला तो वो भी जान लेगा। तो इसकी भी बात करते हैं सारी। शुरू हमारी आयत होगी आज की, लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। यहाँ से हमारी आयत शुरू है कि आसमानों और जमीन में जो कुछ है सब अल्लाह का है। ये खात्मा कलाम है। जिस तरह सूरत जब हमारी शुरू हुई थी सूरह बकरा, तो उसमें दीन की बुनियादी तालीमात से उसको शुरू किया गया था। इसी तरह जब सूरत को ख़त्म किया जा रहा है तो उसमें भी तमाम वो उमूर बयान कर दिए गए जिस पर ये दीन इस्लाम कायम है। आप सूरतों में ये रब्त देखेंगे कि जो टॉपिक या जो मौजू सूरह के शुरू में बयान किया जाता है, उससे ये रिलेटेड टॉपिक होता है जिसपे सूरह एंड होता है। ये आप कभी बैठ के ना फुर्सत में सूरह का शुरू देखें, सूरह का एंड देखें, और फिर आप जो है इसको समझेंगे कि भाई ये कैसे वही चीज जो है वही चीज बार बार बयान की जाती है। सूरह बकरा शुरू हुई थी तो क्या बातें बताई? अलम। ठीक है, क्या था? अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन। आगे युमिनूना बिल गैब व युकीमूना सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम यunfiqून। आगे वो पूरा ईमानियात की बात थी ना, सारा ईमानियात डिस्कस किया गया था। तो यहाँ पर भी एंड में आकर क्या हो रहा है? आमन रसूलू के बाद जो ईमान लेकर आएंगे वही ईमानियात ही की बात होती है यहाँ पर। तो टॉपिक जो है वो इसी तरह से मिलते जुलते हुए एंड में आ रहे हैं, जो शुरू में आ रहे हैं। और अल्लाह ताला का मालिक ज़मीन और आसमान होना और उन तमाम चीज़ों का जो ज़मीन और आसमान में है अल्लाह ही की मिल्कियत होना, दरअसल यही वो बुनियादी हकीकत है जिसकी बिना पर इंसान को कोई दूसरा तर्ज अमल जायज़ उसके लिए नहीं हो सकता, सिवाय इसके कि वो अल्लाह के आगे सर को झुका दे। फिर कहा गया कि तुम अपने दिल की बातें खा जाहिर करो या खा छुपा लो, अल्लाह बहर हाल इनका हिसाब तुमसे ले लेगा। अब ये जब आयत नाजिल हुई तो सहाबा कराम जो है वो परेशान हुए कि तो हमारे दिल के अंदर की भी बात है, कभी दिल में कोई ऐसा वैसा ख्याल भी आ जाता है, तो उसके लिए भी क्या हम जवाबदेह हो जाएंगे? तो फिर क्या होगा? अल्लाह उसका हिसाब लेगा। तो फिर उसके बाद आगे तसल्ली दी जा रही है इन अल्फाज के साथ। अगली आयत में आ जाएंगे वो अल्फाज भी कि अल्लाह जो है जिसको चाहे वो बख्श दे और जिसको चाहे वो अजाब दे। इसी टॉपिक की आयत जो है यही अल्फाज जो है अक्सर जगह पर अल्लाह ताला के लिए आया है कि अल्लाह यफ़अलु मा युरीद। जो अल्लाह चाहता है वो करता है। यफ़अलु मा यशाउ, मतलब ये भी वही मीनिंग है कि और वो करता है जो वो चाहता है, जो वो इरादा करता है वो कर लेता है। तो जिसको चाहेगा वो बख्श देगा और जिसको चाहेगा वो अ, अजाब देगा। और अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखता है, हर चीज़ पर कादिर है। आमन रसूलु, अल्लाह के रसूल जो है वो उस हिदायत पे ईमान लेकर आए जो उसके रब की तरफ से उस पर नाजिल हुई थी। और जो लोग इस रसूल के मानने वाले हैं यानी कि मोमिनीन या मोमिनून जो हम बात कर रहे हैं, उन्होंने भी इसी हिदायत को दिल के साथ तस्लीम किया। ये सब यानी कि ये सब के सब रसूल भी और उसके मानने वाले भी अल्लाह और उसके फरिश्तों और उसकी किताबों और उसके रसूलों को मानते हैं, ईमान रखते हैं। और वो ये कहते हैं, उनका ये कौल है कि हम अल्लाह ताला के जो रसूल हैं उनको एक दूसरे से अलग नहीं करते। हमारा तो ईमान है कि अल्लाह ताला के तमाम रसूलों पर हमारा ईमान है, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ यहूद व नसारा के वो अलहदा करते हैं, वो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानते। लेकिन हम उनके नबी को भी अपना ही नबी और रसूल मानते हैं कि वो भी अल्लाह ही की तरफ से आए थे, अल्लाह का पैगाम लाए थे, अल्लाह की शरीयत लेकर आए। और उनका दूसरा कौल क्या है कि हमने हुक्म सुना और हमने इताअत को की। तो ए हमारे रब, हम तुझसे बख्शिश के तलबगार हैं क्योंकि हमने तेरी तरफ ही लौट कर जाना है। ला युकल्लिफु, यहाँ यहाँ पर इस चीज का जो है वो तसल्ली या जवाब दे दिया गया कि अल्लाह ताला जो है किसी को उसकी ताकत से, उसकी वसअत से, उसकी कैपेसिटी से, उसकी बर्दाश्त से ज्यादा उसको तकलीफ नहीं देता, उसको ऊपर जिम्मेदारी नहीं डालता। यहाँ ये उनके लिए फिर एक थोड़ा सा एक तरह से तमानियत का बाइस हो गया कि भाई अ, अगर
اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہم سے ہر چیز کا، ہماری چھوٹی چھوٹی سی غلطیوں کا ہم سے حساب لینا شروع کر دیا تو مشکل ہو جائے گی۔ یہ تسلی دی گئی ان کو کہ بھائی ضروری نہیں ہے کہ محاسبہ کیا جائے اور اس کے بعد جو ہے وہ سزا بھی دی جائے۔ پوچھا تو جائے گا، اللہ حساب تو لے گا، اس کے بعد اس کی مرضی ہے، جس کو چاہے وہ بخش دے اور جس کو چاہے وہ سزا دے۔ حساب تو ہوگا کہ نامہ اعمال تو ملے گا نا، اس کے بعد اللہ کی رحمت اور اس کی فضل ہوگا تو پھر بخشش بھی ہو جائے گی، اور نہیں تو پھر اپنے کیے کا بھگتنا پڑے گا۔ اور اللہ کسی جان پر، کسی متنفس پر اس کی قدرت سے بڑھ کر ذمہ داری کا بوجھ نہیں ڈالتا۔ یعنی اللہ کے ہاں جو انسان کی ذمہ داری ہے وہ اس کی برداشت کے، اس کی مقتدرت کے لحاظ سے ہے۔ ایسا ہرگز نہیں ہوگا کہ بندہ ایک کام کرنے کی قدرت نہیں رکھتا اور اللہ تعالیٰ کہے کہ بھئی یہ کام تم نے کیوں نہیں کیا، یا ایک چیز سے بچنا اس کے لیے مشکل ہو رہا ہے، وہ نہیں اس سے بچ سکتا، اس کی قدرت سے باہر ہے اس سے بچنا، تو اللہ اس سے مواخذہ کرے کہ بھئی کیوں پرہیز نہیں کیا۔ لیکن یاد رہے کہ اپنی اس مقتدرت کا جو فیصلہ کرنا ہے نا، وہ انسان کے اپنے اس پر نہیں ہے، اس کا فیصلہ اللہ ہی کر سکتا ہے کہ ایک شخص فی الحقیقت کسی چیز کی قدرت رکھتا تھا اور اس نے کی اور اس نے نہیں کی، تو پھر اس کے اوپر اس کی دار و مدار ہوگا اس کی مواخذے کا۔ ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی شخص اگر چل نہیں سکتا تو اللہ تعالیٰ سے کہے کہ جی تم نے نماز میں قیام کیوں نہیں کیا، تو اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ وہ نہیں کر سکتا۔ لیکن آپ نے اکثر ایسے لوگوں کو دیکھا ہوگا جو بازاروں میں تو چلتے پھرتے ہیں، لیکن جب نماز کا وقت ہوتا ہے تو کرسی پہ بیٹھ جاتے ہیں کہ جی ہم آ، نہیں وہ کر سکتے، زمین پہ سجدہ نہیں کر سکتے۔ ٹھیک ہے، زمین پہ سجدہ نہیں کر سکتے ہوں گے کیونکہ وہ ان کی قدرت سے باہر ہے زمین پہ سجدہ کرنا، لیکن اگر وہ چل سکتے ہیں، کھڑے ہو سکتے ہیں، تو پھر ان کو نہیں ایسے کرنا چاہیے۔ یہ تو اللہ تعالیٰ تو جانتے ہیں نا۔ کئی دفعہ ہوتا ہے کہ انسان تھکا ہوا ہوتا ہے تو کہ چلو جی بیٹھ کے پڑھ لیتے ہیں آج نماز، لیکن نہیں، اب سارا دن تو چل چل کے تھک گئے، اب آپ یہیں پر آ کے بیٹھیں گے، اللہ تعالیٰ تو جانتے ہیں نا کہ آپ کھڑے ہونے کی طاقت رکھتے ہیں، یہاں تو پوچھ گچھ ہو سکتی ہے۔ تو یہ چھوٹی سی مثال ہے سمجھنے کے لیے، لیکن یہ بہت ہی وسیع اس کا مفہوم بنتا ہے۔ اور ہر شخص نے جو نیکی کمائی ہے اس کا پھل اس کے لیے ہے، اس کو ہی ملے گا نا۔ اگر کوئی نیکی کرے گا تو اس کے لیے ہے، اس کی نیکی کا کسی کو فائدہ نہیں پہنچے گا، اور اگر برائی کرے گا تو برائی بھی جو سمیٹی اس کا بھی وبال اسی پر ہونا چاہیے۔ تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کے قانون کا سمجھے قاعدہ یا کلیہ ہے کہ ہر آدمی انعام اسی خدمت پر پائے گا جو اس نے خود انجام دی۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک شخص کی خدمات پہ دوسرا انعام پائے، اسی طرح ہر شخص اسی قصور میں پکڑا جائے گا جو اس نے خود کیا ہے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ اس کا قصور ہو، اس کی غلطی، اور پکڑا کوئی اور جائے۔ یہ یہاں تو ہو سکتا ہے اور ہوتا ہے، ہمارے سامنے بہت ہو رہا ہے کہ قصور کسی کا ہوتا ہے، پکڑا کوئی جاتا ہے، لیکن وہاں نہیں ہوتا۔ یہ ضرور ممکن ہے کہ جیسے نیکی کا ثواب کی بات ہے کہ ایک آدمی نے کسی نیک کام کی بنیاد رکھی اور دنیا میں اس کی اس نیکی کا جو اثر ہے وہ کافی عرصے تک چلتا رہا، تو یہ سب اس کی اس میں جائے گا، اور اس کی اس نیکی سے اور لوگ بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ جیسے صدقہ جاریہ کے جو کام ہوتے ہیں وہ انسان ایک شروع کر دیتا ہے تو اس کا تو اجر اس کو ملے گا ہی ملے گا، لیکن اس کی اس نیکی کا یا اس کے اس اچھے کام کا فائدہ دنیا اٹھاتی۔ لیکن اسی طرح سے کوئی شخص برائی کی بنیاد رکھ دیتا ہے تو اس برائی کی بنیاد پر وہ برائی جو ہے وہ چلتی رہتی ہے۔ برائی کی بنیاد اس نے رکھی، برا کام کیا، اس کا اس کے اوپر وبال آیا، اس کے اوپر اس کی پینلٹی پڑے گی پڑے گی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اس نے وہ برائی کو جاری کر دیا، صدقہ جاریہ کے مقابلے ایک گناہ جاریہ تھا، تو اگر اس نے گناہ جاری کر دیا اور رہتی دنیا تک جو جو اس گناہ میں شامل ہوگا اس کا بھی جو وبال ہے اس کو ملتا رہے گا جس نے شروع کیا ہے۔ تو بہرحال ایسا نہیں ہو سکتا کہ جس برائی میں آدمی کی نیت اور عمل کا کوئی حصہ نہ ہو اس کی جزا سزا اسے مل جائے، کیونکہ یہ کوئی وہ نہیں ہے کہ آپ نے نیکی کی ہے تو آپ کو اس کا سزا ملے گی، نعوذ باللہ، اور آپ نے اگر برائی کی ہے تو اس کا آپ کو کوئی اجر ملنے والا ہے، ایسا نہیں۔ پھر یہاں دعا کرنا سکھایا ہے اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو، مومنین کو، کہ کیسے دعا کرنا ہے، اگر کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو کیسے آپ دعا کریں گے کہ اے ایمان والو
تم لوگ ایسے دعا کیا کرو کہ اے ہمارے رب ہم سے بھول چوک میں جو قصور ہو جائیں ان پر گرفت نہ کر، اور ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جو تو نے ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالے تھے. جیسے ہم سے پہلے لوگوں کو جو آزمائشیں پیش آئی تھیں ان سے ہمیں بچا لے، جن مشکلات سے ان کا سابقہ پڑا ان سے ہمیں بچا لے. اگرچہ اللہ کی سنت یہی ہے کہ جس نے بھی حق و صداقت کی پیروی کا عزم کیا اس سے سخت آزمائشوں اور فتنوں سے دوچار ہونا پڑا. تو جب آزمائشیں پیش آئیں تو مومن کا کام یہی ہے کہ وہ اس کا پورے استقلال کے ساتھ مقابلہ کرے. بہرحال مومن کو اللہ سے دعا یہی کرنی چاہیے کہ وہ اس کے لیے حق پرستی کے راستے کو آسان کرے. تو یہی دعا مانگنی ہے. اور اے پروردگار جس بار کو، جس بوجھ کو اٹھانے کی طاقت ہم میں نہیں ہے وہ ہم پہ نہ رکھ، یعنی ہم پہ اتنا ہی بوجھ ڈال جتنا ہم برداشت کر سکیں. آزمائشیں اتنی ہوں جن پہ ہم پورے اتر آئیں. ایسا نہ ہو کہ ہماری قوت برداشت سے زیادہ آزمائشیں آ جائیں. کیونکہ بعض دفعہ ہوتا ہے ایسا کہ انسان سمجھتا ہے کہ بس یہ جو اب مجھ پہ اتنی تکالیف آئی ہیں، اتنی مصیبتیں آئی ہیں، یہ میرے بس سے باہر ہے. اور انسان کمزور ہے، وہ ذرا کمزوری کے کسی لمحے میں شیطان کی اس کا بھی شکار ہو جاتا ہے اور شکوے شکایتیں اللہ تعالیٰ سے بھی کرنے لگتا ہے. لیکن بس یہی تو انسان کی آزمائش ہے کہ وہ تکالیف پڑنے کے باوجود پھر کیسا اس کا رویہ رہتا ہے. ہمارے ساتھ جیسے نرمی ابھی کا ابھی ہمارے ہمارے پاس سامنے جیسے ابھی یہ غزہ کی سچویشن جی ہے کہ جیسے ان لوگوں کے اوپر آزمائش ہے، اور پھر جب ان کی ویڈیوز آتی ہیں جس طرح وہ الحمدللہ شکر کرتے ہیں اللہ کا، تو بڑے ان کے اوپر فخر ہوتا ہے. بہت ہی بالکل حوصلے ہیں. وہ لوگ بالکل بہت ہی ایک طرح سے ہسٹری لکھ رہے ہیں. اور مجھ سے تو دیکھی بھی نہیں جاتی. اگر کوئی ویڈیو مطلب بھیج بھی دیتا ہے نا تو میں جسے ہی شروع کروں، میں ذرا سا دیکھوں نا فیو سیکنڈ، 5-10 سیکنڈ کے بعد میں اس کو آف کر دیتی ہوں. دیکھ کے پھر میرا سارا دن میرے دماغ میں سے وہ ہٹتی ہی نہیں تصویریں. بالکل صحیح کہہ رہی ہے. ویسے میں بھی نہیں دیکھتی کیونکہ پھر وہ کنٹینیوس پھر ایک کے بعد ایک آنا شروع ہو جائے. ہاں. اور وہ پھر تب دیکھ کے نا، تب کر تو کچھ سک نہیں رہے، دعا ہی کر رہے ہیں خالی ہم ان کے لیے بیٹھ کے. جو کر سک رہے ہیں وہ بھی کچھ نہیں کر رہے. تو ہم لوگ تو چلو ویسے ہی مطلب کچھ نہیں کرنے کے اس میں ہے. تو بس اللہ تعالیٰ جب وہ ہمارے ساتھ نرمی کا معاملہ کرے، دعا بھی ہمیں یہاں پہ یہ کہ درگزر فرما، ہم سے اگنور کر دے ہماری غلطیوں کو، بخش دے ہم کو، ہم پہ رحم کر دے. تو ہمارا مولا ہے، تو ہماری مدد کر. یہ دعا جو ہے نا، اس کو پورا سمجھنے کے لیے یہ چیز ہم سوچیں کہ یہ جو آیات ہیں یہ ہجرت سے 1 سال پہلے معراج کے موقع پر مطلب نازل ہوئی تھی. اور جب اس وقت مکہ میں کفر اسلام کی کشمکش اپنی انتہا کا پہنچی تھی. معراج کا جو واقعہ تھا نا، اس کو بھی کہتے ہیں کہ اس کو دو، یعنی کہ اس کے سٹیپس تھے. پہلا سٹیپ جسے اسرا کہتے ہیں. اسرا کا مطلب ہوتا ہے رات کو لے جانا. تو اسرا کا جو سٹیپ ہے وہ ہے مسجد الحرام سے مسجد الاقصی تک کا. پھر مسجد الاقصی سے گئے جب آسمان پر، تو وہ ہے معراج. معراج کا مطلب ہے، ویسے تو معراج سیڑھی کو گئے. معراج بھی مفعال کے وزن پر، اگر اس کی ہم صرف کو دیکھیں تو معراج جو ہے وہ مفعال کے وزن پر اس میں آلہ ہے. ارجا یارجو، جا چڑھنا، چڑھنا، تو چڑھنے کا آلہ یعنی کہ سیڑھی. تو لیکن یہ پورا واقعہ جب بس معراج کے اس سے ہی ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد کہا تھا کہ پوری جا بھی السمائی، مجھے چڑھایا گیا آسمان. تو اسی لیے یہ معراج کا واقعہ ہے. تو اس زمانے میں مسلمانوں پر مصائب و مشکلات کے پہاڑ ٹوٹ رہے تھے. اور صرف مکہ نہیں بلکہ پورے عرب میں کوئی جگہ نہیں تھی جہاں ان لوگوں کے لیے کوئی آسانی ہو. یعنی کہ جو بھی اسلام قبول کرتا تھا اس پہ مشکلات اور مصیبتیں جو ہیں وہ کر دی جاتی. تو ان حالات میں مسلمانوں کو تلقین کی گئی کہ کس طرح سے دعا مانگنی چاہیے. ظاہر ہے دینے والا خود ہی جب مانگنے کا طریقہ بتائے گا تو ملنے کا یقین آپ سے آپ پیدا ہوتا ہے. اسی لیے یہ دعا اس وقت مسلمانوں کے لیے غیر معمولی تسکین قلب کی موجب ہوئی. اور اللہ تعالیٰ نے دعائیں سکھائی ہیں قرآن میں. ہمیں نبیوں کو بھی سکھائی ہیں دعائیں، اور عام جو انسان ہیں ان کے لیے بھی دعائیں ہیں. تو ہم نے بھی جو مدد مانگنی ہے
اللہ تعالیٰ سے وہ دعاؤں کے ذریعے مانگنی ہے. وہ دعائیں بہت سی اللہ تعالیٰ نے خود سکھا دی جو قرآن میں موجود ہے. اور یہ قرآنی دعائیں جو ہیں ہم جب نماز پڑھتے ہیں تو تشہد میں ان دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے. دعائیں سجدے میں بھی مانگنی چاہیے. مصنون دعائیں بے شمار ہیں جو اوتھینٹک ہیں سجدے میں مانگی جاتی ہیں، کیونکہ سجدے میں قرآن نہیں پڑھا جا سکتا. قرآن کی آیات آپ ہی سجدے میں تلاوت کر سکتے. تو یہ جو دو آیتیں ہیں اس کے ساتھ آپ تیسرا پورا رکوع کر لیجیے. للہ ما فی السماوات سے کر لیں تو یہ آپ نماز کے دوران جو تلاوت کی جاتی ہے سورہ فاتحہ کے بعد، اس میں بھی یہ تینوں آیتیں پڑھی جا سکتی ہیں. سجدے میں نہیں آپ یہ دعا مانگ سکتے تو آپ تشہد میں بیٹھیں تو تشہد اور درود کے بعد جو دعائیں ہوتی ہیں ان میں آپ اس دعا کو ڈال دیں. ربنا والی جتنی دعائیں ہیں، بلکہ قرآن کی جتنی دعائیں ہیں اس وقت ایٹ دیٹ مومنٹ جو بھی یاد آئیں آپ مانگ سکتے ہیں، کیونکہ تشہد میں قرآنی دعائیں مانگی جا سکتی. سجدے میں آپ نے قرآن کی دعا نہیں مانگنا ہے. سجدے میں آپ نے مصنون جو دعائیں ہیں اور دیگر اذکار ہیں جو کہ اوتھینٹک ہیں، پروون ہے، تو آپ مانگ سکتے. تو یہاں کافروں کے مقابلے میں مدد مانگی جا رہی ہے. اور اس دعا میں دیکھیں، اس دعا میں اللہ تعالیٰ سے کی بات کی جا رہی ہے. ایسا نہیں ہے کہ جو ان کے دشمن تھے ان کے لیے کوئی بد دعا کی جا رہی ہے. کوئی اس میں دنیاوی جو مفاد ہے وہ نہیں مانگا جا رہا. اس میں سب جو ہے اللہ تعالیٰ کی شان کے مطابق اللہ تعالیٰ سے بخشش اور معافی مانگی جا رہی ہے. تو اس سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ اہل ایمان جو تھے اس وقت کے ان میں کس قدر اخلاقی اور روحانی ایک لیول پہ وہ تھے کہ ان کی ٹریننگ کی جا رہی کہ ایسے کر. تو جب بھی کوئی غلبہ ہو، مشکل ہو، مصیبت ہو تو اس دعا کو یاد رکھیں. اور ویسے بھی اس کو ہم روزانہ اپنے اذکار میں شامل کریں. رات کو سوتے وقت اس کو پڑھ کے سوئیں. عادت سی بن جاتی ہے کہ ایک دفعہ آپ اس کی روٹین بنا دیں. اور I guess that's it. اور کچھ اس کے بارے میں آپ اپنے خیالات کا اظہار کرنا چاہیں دعا کے بارے میں، کوئی کامنٹ یا کوئی آپ کا پوائنٹ ہو تو. الحمدللہ ہمارا ہو گیا، سورہ بقرہ پوری ہو گئی. اور بہت اچھا آپ کے ساتھ تو ماشاءاللہ سے اتنا اچھا ٹائم گزرا، پتہ بھی نہیں چلا کہ ہم نے اتنے کسی 2 سے 6 میں آ گئے. ماشاءاللہ سے بڑا آپ نے ہمیں برداشت کیا اور بڑا سیکھا ہم نے آپ سے، آپ اور لوگوں آگے کا بھی بھی انشاءاللہ آپ آپ سے لوگوں سیکھیں. کا آپ لوگوں کا پیشنس ہے، سب کا پیشنس اینڈ کنسسٹنسی کے ثابت قدمی سے جمے رہے. بس اللہ کا کرم ہے، مالک کا احسان ہے. آپ یقین کریں گے میں سمجھتی تھی کہ میں نہیں کر سکوں گی، کہ میں بھول جاتی ہوں اکثر چیزیں نا. لیکن اللہ کا شکر ہے جب سے یہ شروع کیا کافی مجھے یاد رہنے لگی ہیں چیزیں. بس اللہ کا احسان ہے. اور ٹھیک ہے یہ آپ کہ یہ دعائیں، یہ جو دعائیں آج ہیں اور آج ہی دعاؤں کی رات بھی ہے، تو یہ دعائیں مانگنی چاہیے اور سب ایک دوسرے کے لیے بھی دعا کریں. اور خاص طور پر ڈاکٹر صاحب آپ، کیونکہ استاد کی دعا زیادہ قبول ہوتی ہے شاگردوں کے حق میں، تو ضرور رات کو دعاؤں میں یاد میں بھی رکھیے گا سب ایک دوسرے کو. ہم سب شاگرد ہی ہیں جی، استاد یہاں کوئی بھی نہیں ہے. سب ہم ایک دوسرے کے ساتھ ہی مل کے سیکھ رہے ہیں. آپ مجھ سے، میں آپ سے. جی اچھا ڈاکٹر صاحب، اب جو آپ انشاءاللہ تعالی ہمیں QC7 کرائیں گی، جی انشاءاللہ آپ ہی کرائیں گی نا انشاءاللہ تعالی ہمیں. جی جی جی. تو جب آپ تو اب تو آپ جب کرائیں گی تو کیا رمضان کے بعد کرائیں گے؟ اب یہ کیا ہوگا؟ تو آپ رمضان ہمیں وہ جب آپ ہمیں جب چونکہ آپ لوگ تو QC7 میں آگے نکلے ہوئے ہیں نا کافی ہم سے، تو آپ ایٹ لیسٹ ہمیں کم سے کم جو آپ نے ہمیں سورت پڑھانی ہوگی یا جو کرنا ہوگا وہ ہمیں بتا دیجیے گا، تاکہ ہم اس کی پہلے سے تھوڑی سی نا اس کو پریکٹس کر لیں، سمجھ لیں، تاکہ ٹھیک ہے. کلاس میں پھر ہمیں مشکل نہ ہو سمجھنے میں اتنا. نہیں اور اس کا کیا پیٹرن یہی ہوگا، بالکل سیم یہی والا پیٹرن ایسے ہی ہوگا. جسٹ QC7. چلیں ابھی اس کو بند کرتے ہیں نا ریکارڈنگ کو، تو پھر ہم بات کر لیتے ہیں جو ہم نے اور ایکسٹرا کرنی ہے. ابھی ہم اس سے ریلیٹڈ بات کر لیتے ہیں. اگر کوئی سوال ہے کسی کا، کچھ پوچھنا ہے یا کوئی کامنٹ دینا ہے کہ کیسا رہا QC6 کا آپ کا سفر، نجیب بھائی سے یہ جی بالکل بہت ہی زیادہ منافع بخش ہے. اور خاص طور پر
آپ کے لیے ہم سب کے دلوں سے بہت دعائیں نکلتی ہیں کہ آپ نے ہمیں اتنے اچھے طریقے سے پڑھایا کہ کبھی کبھی جب ہم جمعے کی نماز کے اندر قرات سنتے ہیں اور تھوڑا سا بھی توجہ لگاتے ہیں تو اس کی میننگ سمجھ میں آنے لگتی ہے اور بڑا اچھی خوشی لگتی ہے کہ ہمیں قرآن ڈائریکٹ ہم سے باتیں کرنے لگا ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے، اس کے بعد اس کے آپ کی بعد محنت ہے. آپ لوگوں کا پورا الفلاح کا اور آپ کا خاص طور سے بہت. کیونکہ جب ہم نے QC1 شروع کیا تھا تو ہمیں کچھ بھی نہیں آتا تھا. ابھی بھی ویسے کچھ نہیں آتا ہمیں اتنا زیادہ، لیکن اب تھوڑا بہت اتنا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے احسان ہے میننگ ہمارے اندر آنے لگی، اترنے لگی، اور بہت تبدیلی آئی ہے اس کچھ سے پڑھتے ہمارے ہوئے اندر. جب سمجھ میں آنے لگتا ہے تو بڑی خوشی ہوتی ہے نا. بہت اچھا لگتا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی بات ڈائریکٹ ہمارے سمجھ میں آنے لگی. تو اس سے بڑی ریوارڈنگ کوئی چیز نہیں. بالکل ایسے ہی ہے، کیونکہ ہم نے مس کیا ان لوگوں کو جنہوں نے QC5 تک ہمارے ساتھ رہے. QC6 میں کچھ لوگ ساتھ نہیں تھے ہمارے، اور ان میں سے کچھ لوگوں نے کانٹیکٹ کیا تھا کہ جی دوبارہ جب آپ QC6 شروع کریں گی تو پھر ہم آپ کے ساتھ شامل ہو جائیں گے. تو انشاءاللہ تعالیٰ رمضان کے بعد QC5 میرا چل رہا ہے، بلکہ QC5 کے بھی کچھ ساتھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. میں نے ان سے بھی کہا تھا کہ ہمارا QC6 وہ بھی ظاہر آپ 6 میں جائیں گے. تو میں نے ان سے کہا کہ آپ دیکھیں کہ ہم کیسے کرتے ہیں. تو مجھے رضوان بھائی کی آواز آئی تھی، اگر رضوان بھائی ہیں تو ان سے بھی پوچھتے ہیں کہ ان کا کیا خیال ہے QC6 کے اینڈ والی کلاس کے بارے میں. اور شہانہ ہے ہمارے ساتھ، تو بتائیں جی، آپ اپنا پوائنٹ بتائیں. السلام علیکم ٹیچر جی، بہت اچھا لگا ماشاءاللہ. اور ہمیں یہ بھی پتا چلا کہ ایک ایک نقطے کو ہمیں پکڑنا ہے تاکہ کوئی چیز ہم سے مس نہ ہو. ہاں یہ جو ہے نا، یہ ابھی آپ نے جو اٹینڈ کیا یہ QC6 کی آخری کلاس تھی، پہلی والی جی نہیں. تو جی جی پورے ایک سال کا سفر گزر چکا ہے. جی تو جی پہلے دن ہی آپ کا یہ نہیں ہوگا، جب یہ پورے ایک سال کے بعد آپ اس ادھر پہنچیں گے. نہیں، جتنا ہم نے سمجھ لیا ہے مطلب اتنا تو پھر ہمیں ذہن میں رکھنا ہے نا. جی جی الحمدللہ. بالکل جی بالکل. اتنا جی جی تو کافی اچھا لگ رہا ہے ماشاءاللہ. ہم ابھی سے ہم وارم اپ ہو رہے ہیں کہ ہمیں 6 میں یہ بھی سیکھیں گے انشاءاللہ. تو خوشی ہو رہی ہے کہ یہ اتنا کچھ سمجھ جائیں گے انشاءاللہ جب ہم 6 اچھا تک پہنچیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ، بہت اچھا لگ رہا ہے ماشاءاللہ. جزاک اللہ خیر. اور کون ہے؟ سیف اللہ صاحب ہیں ہمارے ساتھ. جی الحمدللہ، یہ بہت اچھا ایکسپیرینس تھا اور تھینک یو ویری مچ، آپ نے شیئر کیا اور اجازت دی اس کو اٹینڈ کرنے کی. تو انشاءاللہ یہ ہیلپ فل رہے گا خاصا. اچھا، اور کوئی اپنے خیالات کا اظہار کرنا چاہتا ہے؟ پھر ہم اس کو ریکارڈنگ آف کریں. ہم چلیں جی، اگر اور کوئی نہیں ہے بات تو پھر ہم اس کو، آج ہماری کلاس بھی اپنے اختتام کو پہنچی، ہمارا کورس بھی. اور آپ لوگ کے اب کوئزز ہوں گے، 2 کوئزز ہوں گے. 2 میں آپ کو شیئر کر دوں گی کہ پہلا جو ہے وہ تیسرے پارے کے شروع سے کہاں تک، اور اس کے بعد اس کو ہاف ہاف کر دیا گیا نا آیات کے حساب سے. تو تو ہاف یہ ہاف کر کب کے ہوں گے ڈاکٹر صاحب کوئز جو ہے؟ کوئز آپ کا دیکھیں، ایک نیکسٹ ویک رکھ لیتے ہیں، جی ایک ٹھیک اس ہے. سے نیکسٹ ویک کر لیں گے. ہاں جیسے یہ آپ بہتر رہے گا. جی یہ بہتر رہے گا کیونکہ میں بھی کچھ زیادہ ہی مصروف ہوں. میری آج صبح ہی میری بہو جو ہے ایمرجنسی میں ہاسپٹلائز ہو گئی، تو بچوں کو دیکھ رہی تھی، میں کلاس لے رہی تھی، تو بڑا مشکل ہو رہا تھا مجھے نا. اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی. تو اب یہ سارے معاملات چل رہے ہیں تو مجھے 1 ہفتے کا ٹائم مل جائے گا تو میں دوبارہ سے ریویژن کر جی جی سکوں گی پھر نا. بالکل، وہ ہاں کوئز کے لیے ہم گروپ میں ڈسکس کر لیں گے، نو پرابلم. چلیں پھر ہم ٹھیک ہے. ہاں کب کرنا انشاءاللہ. چاہتے ہیں، ٹھیک ہے. ہاں تو اس ہاں دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. See you all inshallah ta'ala in QC7 now. After انشاءاللہ Ramadan. جزاکم اللہ خیر. انشاءاللہ بہت جزاک اللہ. چلیں جی، بہت اچھا سفر رہا. انشاءاللہ Q7 میں پھر ہم آپ کے ساتھ ہوں گے.